बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ हैं साइम खान। और वैसे तो ज़ाहिर है हम कोशिश ही करते हैं कि हमारे शो का आगाज़ पॉजिटिव नोट पर हो, लेकिन आज जिस स्टोरी से हम अपने शो का आगाज़ करने जा रहे हैं वो बहुत अहम है। इससे भी अहम है कि जिस शहर में हम बसते हैं, शहर कायद की मैं बात कर रही हूँ, यहाँ पर ऐसे ऐसे वाक़यात होते हैं और ऐसे ऐसे मसाइल हैं जो मुतादिद मरतबा हाईलाइट हुए हैं, जो नए नहीं हैं, लेकिन हमेशा एक नए रूप में ये वाक़यात हमारे सामने आते हैं। और ऐसा ही अफसोसनाक वाक़या कराची के इलाके राशिद मिन्हास रोड पर पेश आया जब डंपर ने मोटरसाइकिल सवारों को रोंद डाला। अब ये मोटरसाइकिल सवार कौन थे? ये दोनों बहन भाई थे। भाई भी जहाँ बहक हो गया और बहन के बारे में बताया जा रहा है कि वो शदीद ज़ख्मी। यहाँ पर बाप मेंशन किया गया है कि बाप ज़ख्मी है। 22 साल महानूर और 14 साल का अहमद रज़ा शामिल है जहाँ बहक होने वालों में। महानूर के कुछ दिनों बाद शादी होने वाली थी। सोचें, घर पर तैयारियां जारी थी और इसके बाद इस घर पे, इस फैमिली पर क्या बीत रही होगी। और कराची की तारीख में अगर हम देखें तो ये जो बड़ी गाड़ियां हैं ना, इन पर मुतादिद पाबंदियां भी लगी हैं, इनके टाइमिंग भी फिक्स्ड है, लेकिन इसके बावजूद ये वाक़यात हम देखते हैं रोनुमा हो रहे हैं। बड़ा अफसोसनाक वाक़या था राशिद मिन्हास रोड पर पेश आया गुज़िश्ता रात, और हादसे के बाद हमने देखा कि मुश्तइल अफराद ने तकरीबन 7 डंपर्स जला दिए। पुलिस और रेंजर्स ने सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश की, काबू पाया, डंपर ड्राइवर को हिरासत में लिया। पुलिस ने हंगामा राई और डंपर जलाने वाले 10 मुश्तबा शहरियों को गिरफ्तार कर लिया। अब पुलिस ये कहती है कि सीसीटीवी फुटेज और वीडियोस की मदद से मजीद गिरफ्तारियां भी की जाएंगी। डंपर्स एसोसिएशन के अहदेदारों ने सुपर हाईवे पर धरना भी दिया और वज़ीर ट्रांसपोर्ट शजील मेमन ने डंपर मालिकान को मुआवजा अदा करने और नुकसान के अजाले और जलने वाले डंपरों की मुरम्मत की यकीन दहानी भी करवाई है। तो बात कर लेते हैं फिर हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह, क्योंकि इस वाक़े के बहुत सारे पहलू हैं। सबसे पहला अफसोसनाक पहलू के मासूम जानें ज़ाया गई, जो कि नहीं ऐसा होना था। दूसरे पर उसके बाद डंपर्स जिस तरह जले, बड़ी गाड़ियां जिस तरह जली, और उसके बाद धरना हुआ, फिर यकीन दहानियां हुई। तो नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा जान लेते हैं। नज़ीर, सबसे पहले तो ये बताइएगा, जो फैमिली है इनका क्या हाल है? ख़ास तौर पे बताया जा रहा है बाप ज़ख्मी है, और इनका क्या मुतालबा है? अभी तक क्या इस वाले से सिचुएशन है? देखिए सदफ, इंतहाई अफसोसनाक ये वाक़या था, और फैमिली का वही हाल होगा कि जब किसी घर से 2 जनाजे उड़ते हैं, और जनाजा भी उन बच्चों के की खुशियाँ कुछ दिनों बाद ही होने वाली हों। 2 महीने बाद इस बच्ची की शादी थी, और उसके उनका ये कहना था कि हम बच्ची का जहेज़ जमा कर रहे थे, अब हमें उसके कफन उठाना पड़ेगा, उसकी लाश उठानी पड़ेगी। तो एक कोहराम मचा हुआ था, दिक्कत आमेज़ मनाजिर थे, और जो वालिद है वो ऑलरेडी ज़ख्मी है, सर पर और जिस्म पर चोटें आई हुई हैं। जब ये वाक़या पेश आया उस वक्त रात का वक्त था, क्योंकि अब डंपर्स को और मखसूस गाड़ियों को दिन के औकात में सड़क पर चलने की इजाज़त नहीं है, तो लिहाजा अब ये रात में चलती हैं। इस वाक़े में तकरीबन 160 से 70 अननोन अफराद हैं, जिनकी जानिब से जैसे ही हादसा पेश आया तो एक के बाद दीगर 7 डंपर्स को आग लगा दी गई, और डंपर का जो ड्राइवर था, जो कसूरवार जिसको बताया जा रहा था, उसको पकड़कर बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाकर पुलिस के हवाले भी किया गया। उस डंपर ड्राइवर का जब पहला बयान सामने आया, उसका कहना था कि मुझे नहीं पता कि मोटरसाइकिल सवार अचानक कहाँ से आए और डंपर के नीचे आ गए। इसके बाद पुलिस की जानिब से फिर मज़ीद चीज़ें सामने आती रही। गुज़श्ता रोज़ शाम को एक सीसीटीवी फुटेज जो ARY न्यूज़ ने ब्रेक की, जब मैंने उस सीसीटीवी फुटेज को 1 मरतबा नहीं, 2 मरतबा नहीं, 20 से 25 मरतबा जूम करके मुख्तलिफ एंगल से देखा, तो उसमें हमने ये देखा कि 1 मिनट के अंदर उसी एक सड़क से 4 डंपर जा रहे हैं। पहला डंपर गुजरा, दूसरा, तीसरा, और तमाम अपनी जो उनकी स्पीड होती है उसी स्पीड से जा रहे थे। उसके बाद एक गाड़ी हाई रूफ और एक डंपर साथ साथ जा रहे हैं। हाई रूफ डंपर से ज़्यादा तेज़ है। उस हाई रूफ और डंपर के दरमियान से एक मोटरसाइकिल वाले को गुजरने की कोशिश करते हुए देखा जा सकता है, और वो मोटरसाइकिल वाला या तो उस हाई रूफ से उसका हैंडल टकराया, या टायर वो अचानक से उछले और रगड़ता वो डंपर के आगे आ गया और डंपर के नीचे आ गया। उस डंपर के नीचे आने से पहले जो पीछे बैठी हुई यकीनी तौर पर वो खातून थी, जो पहले डंपर के नीचे आई है, और उसके बाद मोटरसाइकिल पूरी फिर डंपर के नीचे आ चुकी थी, और हादसा होता ही पब्लिक वहाँ पर जमा हो गई है। सबसे पहले इस हादसे के बाद पुलिस की जानिब से मुकदमा दर्ज किए गए 780 के दहशतगर्दी की, उसमें दिफात लगाई गई हैं। एक जानिब इस हादसे के अगेंस्ट के जो डंपर वगैरह उनके खिलाफ
मुकदमा दर्ज हुआ है, तो दूसरी जानिब उन अनासिर के खिलाफ भी दर्ज हुए हैं जिन्होंने शरपसंदी की है। कराची की जो बड़ी तादाद में अवाम है जो कराची से हैदराबाद सफ़र करती है या हैदराबाद या अंदरून मुल्क से कराची आते हैं, उनको बहुत ज़्यादा शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा, क्योंकि तकरीबन 1 से 1.5 दिन वो जो मेन मरकज़ी सड़क है सुराब गोट से लेके आपके नीपा की जानिब आने वाली, अंचोली जाने वाली और नागन और पूरा एक सराउंडिंग्स आपका जो ना ब्लॉक हो गया था। एडिशनल आईजी कराची की जानिब से सबसे पहले जो पुलिस की जानिब से SHO यूसुफ प्लाजा और SHO फेडरल बी इंडस्ट्रियल एरिया को मुअत्तल किया गया, क्योंकि अगर एक हादसा हो गया था तो वहाँ पहुँचकर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कंट्रोल करना उनका काम था, जो कि वो करने में नाकाम रहे। उसके बाद एडिशनल आईजी कराची ने एक और ऑर्डर जारी किया जिसमें DIG वेस्ट, SSP सेंट्रल, SSP वेस्ट इनकी सरबराही में एक कमेटी बनाई गई है जो इस 7 डंपर को जलाने में क्या महरिकात रहे, कौन इसके अंदर शामिल रहा, इन तमाम पर का एक रिपोर्ट बनाएगी और बताएगी कि कौन इसके अंदर जलाने में मुलविस थे, कितनों की गिरफ्तारियां हुई। इन तमाम को बनाने के बाद यकीनी तौर पर ये रिपोर्ट सिंध हुकूमत को पेश की जाएगी। ठीक है नज़ीर, साथ ही रहिएगा, आपने ज़ाहिर इसके बारे से डिटेल बताई है। और अगर हम मजमूई तौर पर जो हादसात कराची में हुए हैं, सिर्फ मैं इस साल की बात करूंगी, सिर्फ रवां साल की मैं बात करूंगी, तो कराची में जी 7 माह हो गए हैं। 7 माह के दौरान मजमूई तौर पर जो ट्रैफिक हादसात हुए हैं उसमें साल में 365 दिन होते हैं, लेकिन यहाँ पर जान बहक होने वालों की तादाद उससे कहीं ज़्यादा है। 546 अफराद सिर्फ 7 माह में जान बहक हो गए हैं, और जिसमें बताया जा रहा है 425 मर्द, 51 खवातीन, 50 बच्चे, 19 बच्चियां शामिल हैं। अच्छा, अब जो डेटा है वो भी जो छीपा जैसी सर्विसेज हैं उनकी जानिब से मरतब किया गया, जो हमारे सामने छीपा इमरजेंसी सर्विस क्या बताती है, वो ये बताती है कि हैवी गाड़ियों के खूनी और जानलेवा ट्रैफिक हादसात में मजमूई तौर पर 165 अफराद ज़िंदगी से महरूम हुए, जिसमें 62 जानलेवा, ट्रॉलर की बात करें उसकी टक्कर से और वाटर टैंकर की टक्कर से 37 अफराद और डंपर की टक्कर से 32, बस की टक्कर से 20 और मजदा की टक्कर से 14 अफराद लुक़मा अजल बने। तो मजमूई तौर पर 8136 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 6411 मर्द, 1237 खवातीन, 398 बच्चे और 120 बच्चियां शामिल हैं। इट्स अ ह्यूज नंबर जो हमें बता रहा है कि ये हादसात कैसे हो रहे हैं। अब वो वाक़यात तो शायद रिपोर्ट नहीं होते जिनमें जाने नहीं जाती हैं, लेकिन आपके सामने ये डेटा है। तो इन सब जो स्टैट्स आपको सदफ ने बताए मजमूई तौर पर इन सब वाक़यात पर और ये जो हालिया वाक़या पेश आया राशिद मिन्हास रोड पर, बात कर लेते हैं। वज़ीर शर्जील मेमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। सवाल उनसे पूछ लेते हैं जी शर्जील साहब से। बिल्कुल शर्जील साहब, जरा बताइएगा, अभी तक ये जो पूरा वाक़या है, हफ्ते की रात जो वाक़या हुआ है, उसमें क्या आपके पास रिपोर्ट हुआ और क्या अभी तक आपके सामने हक़ाइक़ आए? बिस्मिल्लाह, शुक्रिया जी। जो संडे को वाक़या हुआ है बहुत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ, उसमें बहुत कीमती जो 2 मासूम जाने गई हैं और उनके वालिद साहब मोटरसाइकिल चला रहे थे, उनको अल्लाह ताला ने बचाया, लेकिन उनके जो दोनों बच्चे हैं वो बेचारे नहीं बच सके, जो कि बहुत ही अफसोसनाक। और मैं समझता हूँ कि जितनी भी उसको मजम्मत की जाए और इस गम में सब लोग जो है उनके साथ हैं, उनकी पूरी फैमिली के साथ हैं, और जान का कोई भी रिपेयर, कोई भी उसका जो है मुआवजा नहीं होता। जहाँ तक इस पूरे वाक़ये के बारे 3 बजे रात को जैसे वाक़या पेश आया, उसके बाद जिस डंपर ने एक्सीडेंट किया और ड्राइवर, उन दोनों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया और दोनों गिरफ्तार हुए और उनको वो अभी पुलिस की तहवील में है और जो है FIR भी काट दी गई है। लेकिन उसके बाद चंद शरपसंद आए, उन्होंने वहाँ पे जो बाकी गाड़ियाँ गुजर रही थी उसमें 7 डंपरों को आग लगाई और वहाँ पे लोगों को तशद्दुद किया, ड्राइवर्स को जिनकी का कोई कसूर नहीं था, जिनके गाड़ी में कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ था, और एक शख्स को बहुत बुरे तरीके से उन्होंने मारा जो कि जिन्ना हॉस्पिटल में एडमिट है और वो उसके कोमा में है, और हम उसके लिए भी दुआ को अल्लाह ताला उसको बचाए। तो पुलिस ने FIR काटी, 14 लोग गिरफ्तार किए शरपसंदी में जो मुलविस थे, और उसके बाद डेफिनेटली इनके जो ये एसोसिएशन थी, इनकी डंपर एसोसिएशन वाले, इन्होंने कहीं पे रोड ब्लॉक किए हुए थे क्योंकि उनके साथ गाड़ियाँ चली थी। तो उसके बाद उनसे कल बातचीत हुई है, मीटिंग में मुज़ाकरात हुए हैं, और गवर्नमेंट ने उनको भी कुछ सख्ती से, पहले भी गवर्नमेंट ने उनको कहा है कि जी आपको जो शराइत है वो आपने माननी है, कि जी आपके ड्राइवर्स जो है उनके लाइसेंस वैलिड होने चाहिए, गाड़ियों की जो पहले फिटनेस नहीं होती थी
2 जो कायम है उनमें जो है वो बड़े अच्छी स्पीड से गाड़ियों की फिटनेस हम हो रही है, गाड़ियों को फिटनेस सर्टिफिकेट भी दे रहे हैं। एक ड्राइवर के हालात में ड्राइवर का जो है वो कैसे ठीक है, और कहीं कहीं पे कुछ जगहों पर मैं ये भी कहूँगा कि बाइक्स वाले भी हमारे, हम हमेशा एक गवर्नमेंट ने SOP की है, ट्रैफिक पुलिस सख्ती भी करती है कि मेहरबानी करके जो भी बाइक पर बैठे वो हेलमेट पहने। ये गवर्नमेंट का एक बहुत ही हमेशा ऐलान होता है, जिसपे आप अगर अभी भी आप बाहर जाएं तो आपको हजारों ऐसी बाइक नजर आएंगी जिसमें लोग हेलमेट नहीं पहनते। तो उसके लिए भी हम कहते हैं, लोग अपील करते हैं कि देखिए आपकी जानें बहुत कीमती हैं, आप मतलब किसी भी चीज को ये आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया शर्जील साहब, और मगर ये मेक श्योर करना भी ट्रैफिक पुलिस का काम है। 546 अफराद जाँ बहक हुए हैं साल के 7 माह में। आपके ख्याल में बड़े अच्छे कवानीन बनाए गए, स्टेप्स लिए गए, बहुत विजिलेंट भी हमें नज़र आ रहे हैं, जगह जगह में ट्रैफिक एहलकार भी अपनी ड्यूटी सर अंजाम देते नज़र आ रहे हैं, ये हादसा कम क्यों नहीं हो रहा है? मैं ये नहीं कहूँगी ज़ाहिर 100% तो नहीं हम जा सकते इस तरफ, लेकिन क्यों हो रहे हैं ये हादसा इतने? देखिए सदर साहब, मैं कुछ बात बताऊं कि ये हादसा जो है ना वो जो बीच में सर्च आई थी दिसंबर, जनवरी, फरवरी में, वो हम सब लोगों के लिए बड़ी हैरान कुन थी, और सब ना सिर्फ हैरान कुन, परेशान कुन भी थी। उसमें सारे स्टेप्स भी देखे गए। तो अभी जो रिसेंटली हादसा है उनमें कमी आई है। ये मैं नहीं कहूँगा कि जी कुल नहीं है, यस ट्रैफिक चल रही है, एक्सीडेंट हैं, हो भी रहे, मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल जीरो हो गए, लेकिन जो पहले जो सर्च थी दिसंबर से लेकर फरवरी, उसमें काफी कमी आई है। लेकिन हमारी कोशिश यही कि 100% हम हेल्थ एंड सेफ्टी को सिक्योर करें। उसमें हमने जो भी मेजर्स हमने, अब कल की हमारी मीटिंग हुई है, उससे पहले भी हमारी ये चीजें हमने चिंता करवाई थी। अब हमने लाजिम किया है कि हर डंपर में जो है वो कैमरा होगा, उसमें ट्रैकर होगा, उस ट्रैकर से उसकी स्पीड मॉनिटर की जाएगी कि इस डंपर की स्पीड कितनी है। डंपर की स्पीड मॉनिटर होगी, उसका ट्रैकर होगा, डंपर को हमने कहा कि इंश्योरेंस कराएं, ड्राइविंग लाइसेंस वैलिड होना चाहिए उसका, ट्रक ड्राइवर का और डंपर ड्राइवर का, और वो शर्जील साहब DIG हमारे साथ शो में आए थे 2 महीने पहले, और तब से ही इस पर अमल दरामद की बात हो रही थी, और वो बता रहे थे कितनी गाड़ियों में अब तक इंस्टॉल हो गए। डैश कैम होता, फरवरी में ये फैसला हुआ था, डैश कैम होता तो ये जो बाद के वाकयात हुए फिर ये ना होते, फिर पता चल जाता किसका कसूर है, क्या गलती हुई है। मैं आपको उसका भी जवाब दे दूं, आप ये बात सही कह रही हैं। जब ये डंपर वालों से पहले ये फरवरी में किया था तब उस दिन से लेके आज तक सिर्फ 100 डंपरों में उन्होंने जो है वो ट्रैकर्स और डैश कैम लगवाए थे। हमने इनको कल, और इस बीच में मतलब ये ऑन गोइंग प्रोसीजर जैसे उनको हम कहते ही आ रहे हैं, लेकिन कल उनको बहुत सख्ती से फिर कहा गया कि 25 अगस्त उनको दी गई है डेडलाइन। अगर 25 अगस्त तक ये सारी लवाजमात पूरे नहीं होते, मैंने उन तक नहीं तो डैश कैम लगने में कितना टाइम लग सकता सर? 1 घंटा लगता होगा। आई नो वो लवाजमात जो है वो उन्होंने पूरे कर रहे हैं। अब हमने उनको 25 अगस्त तक दिया। इस बार मैंने उनसे कल स्टैम्प पेपर पे राइटिंग पे लिखवाया है। वो डॉक्यूमेंट अब वो एक कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट होता है, आई डोंट वांट टू शेयर विद यू, लेकिन अभी वो हमारे पास डेडलाइन क्या दी शर्जील साहब? 25 अगस्त हमने दिया कि 25 अगस्त तक ये लवाजमात नहीं होंगे। उनकी एसोसिएशन ने हमें राइटिंग में दिया है कि हमने कहा कि हम आपको कोई जो शहर में दाखिल होने नहीं देंगे। और कितने डैश कैम्स होंगे? साइड कैम्स भी होंगे उसमें या कैबिन कैम्स होंगे? क्या इसकी तमाम सूरत हाल होगी? हमने जो कंप्लीट सोल्यूशन दिया है उसमें अंदर भी कैमरा होगा, बाहर के साइड कैमरास भी होंगे। मेन चीज है कि आपका ट्रैकर भी होगा, आपकी स्पीड मॉनिटर हो रही होगी या आपकी स्पीड कितनी है, उनकी गाड़ी इंश्योर्ड होगी, और उनकी जो है ड्राइवर की नींद पूरी होनी हो उसको, क्योंकि जब आपके कैमरा में आपको ड्राइवर का की कैफियत भी जो है आप नोट कर लेते हैं। ये सारी चीजें जो है वो हमने करके उनको 25 अगस्त की डेडलाइन दी, और उनको मैंने इनके अपने हाथ से हमने इनसे एग्रीमेंट स्टैम्प पेपर पे साइन करवाया है। अच्छा, और ये जो बाद में सूरत हाल बनी, आपके ख्याल में इसके पीछे कौन जिम्मेदार है? उसके बाद ज़ाहिर डंपर्स एसोसिएशन वालों ने धरना भी दिया, फिर उनको यकीन दहानियाँ भी कराई गई हैं, तो ये आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है इस हवाले से? देखिए जी, एक्सीडेंट कोई भी होता है ना वो अफसोसनाक होता है, और उसे इसीलिए उसे एक्सीडेंट कहते हैं, उसे मर्डर नहीं कहते। लेकिन हमने कहा कि मुजम्मत भी की, लोगों को गिरफ्तार भी किया, बट आफ्टर दिस इंसिडेंट जिस तरीके से रात को 3-4 बजे नौजवान लड़के वो रोडों पे सड़कों पे आते हैं और उन डंपरों को भी आग लगाते हैं जिसको कसूर ही नहीं है, और जाहिर है जो उनकी फैमिली के लोग तो थे नहीं, वो
جس فیملی میں یہ افسوسناک واقعہ ہوا ہے وہ تو بیچارے اپنے دوسرے ٹراما میں تھے. تو یہ کون لوگ تھے جو ایک ایک گاڑی کو آگ لگا رہے تھے اتنی ہمت کے ساتھ؟ تو یہ کو انسٹیگیٹ کرنے والے کچھ لوگ ہیں. ہمیں وہ پتا ہے کہ وہ کچھ لوگ ہیں جو ان کو کافی عرصے سے جب سے یہ ڈمپر جلانے کے واقعات ہوئے, یہ 2-3 لوگ ہی ہیں, وہ فتنہ پرست لوگ ہیں اور وہ ہمیشہ فتنے کا کام کرتے ہیں. تو انہوں نے جو ہے یہ ان کو انسٹیگیٹ کیا اور اب تو ہمیں اب وہ تو انسٹیگیٹ کرنے والے چلے گئے. اب کل جو ہم نے 14 لوگ ان کے گرفتار کیے ہیں, ہم نے کہا ہے پولیس کو کہ میک شیور کہ ان کی بےعزتی نہ ہو, جنہوں نے یہ حرکتیں کی ان کا 80 کا ان کا پرچہ بھی ہو, ان کو کیسے کردار تک پہنچایا جائے. اور پھر جن لوگوں نے ان کو انسٹیگیٹ کیا تھا آئی وش کہ اب وہ لوگ سامنے آ کے ان کی حمایت میں آئے. اچھا, اور شرجیل صاحب یہ آپ کی جانب سے معاوضے کا اعلان بھی کیا ہے ڈمپر مالکان کے حوالے سے, اور نقصان اور ازالے کا بھی اعلان کیا گیا ہے, جو ڈمپر جلے ہیں جن کو نقصان ہوا ہے ان کی مرمت کی یقین دہانی کرائی گئی ہے. اس حوالے سے بھی ذرا اپڈیٹ کیجیے گا تھوڑا سا. اٹ از ناٹ معاوضہ, یہ کہ جی سرکار نے ان کے ساتھ یہ کہا کہ جو ان کو گاڑیوں کو نقصان ہوا ہے گورنمنٹ جو ہے وہ ان کی گاڑیاں ٹھیک کروا کے دے گی. اب یہ دیکھیں نا, آپ کے چند شرپسند جو آپ پرائیویٹ املاک کو نقصان پہنچائیں اور گاڑیاں بنائیں سرکار. اب یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں کہ یہ کتنے غلط ٹرینڈز ہیں کہ اصولاً تو جو لوگ ہیں, اب میری تو یہ بھی کوشش ہوگی کہ جو گرفتار ہوئے ہیں ہم ان کی فیملیز کو بولیں کہ آپ پیسے بھرو ان گاڑیوں کے. شرجیل صاحب, کراچی بہت بڑا شہر ہے, مانا کہ یہاں کے اس کو مینج کرنا بڑا مشکل ہے, لیکن کراچی میں ایک بڑا ہم فنومینا یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہاں پر بہت زیادہ بائکس ہیں. اس کی ایک الگ وجہ یہ بھی ہے کہ جو ایک پبلک ٹرانسپورٹ ہونی چاہیے جتنی تعداد میں ہونی چاہیے وہ نہیں ہے, تو زیادہ تر جو آپ کا غریب طبقہ ہے, مڈل کلاس طبقہ ہے, وہ بائکس پر ریلائی کرتا ہے. کیوں نہیں ایک الگ لین بنا دی جاتی؟ خدا نخواستہ جب اگر حادثہ بھی ہوگا تو ایٹ لیسٹ وہ لین کے ایک سائڈ سے تو بچے رہیں گے, وہ جان لیوا اس طرح کا ثابت نہیں ہوگا. ایک لائن مختص کر دی جائے, اس پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے کہ یہاں پر صرف بائک ٹریول کریں گی اور کوئی اور یہاں پر نہیں آئے گا. یہ کرانے میں کیا مشکلات ہیں؟ جی آپ نے بات کی, یہ آپ اچھی پروپوزل ہے, آئیڈیل سوسائٹی میں ہوتا ہے, بٹ انفارچونیٹلی ہمارے پاس یہ پاسبل نہیں ہے. ریزن یہ کہ پورے شہر میں ایک بائک کی سیپریٹ لین جو بنانا اٹ از کوائٹ ڈیفیکلٹ. میں آپ کو بتا دوں کیونکہ پورے شہر کی جو ڈائنامکس ہے نا اس میں اتنا پاسبل نہیں ہے. مطلب باہر بھی جتنے اگر آپ دیکھیں گے وہاں پہ بسز کی لینز ہوتی ہیں, ہم نے یہاں پہ بھی بس کی لینز, بس کے بیس بنائے, اس پہ بھی انفارچونیٹلی ہم نے, اب میں کیا بتاؤں آپ کو کتنے بڑے چیلنجز ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ڈیفینیٹلی بہت بڑی آبادی والا شہر ہے. اس کا سولوشن یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پبلک ٹرانسپورٹ ہو, جس سے جو ہے لوگ جو ہے وہ بائکس وغیرہ کو ڈسکریج کریں اور پبلک ٹرانسپورٹ کریں. لیکن میں ایک اور چیز کہوں گا کہ اس کی ہیلتھ اینڈ سیفٹی یہ ہے کہ ہر آدمی جو ہے اپنی جو پریکاشن میجرز ہیں وہ پورے لے. ایٹ لیسٹ جو ہیلمٹس پہننا, پوری دنیا میں بتائیں, پوری دنیا میں مجھے ایک کوئی اچھا ملک بتا رہے ہیں جہاں پہ آپ بغیر ہیلمٹ کے بائک چلا سکتے ہو, نہیں چلا سکتے. یہاں پہ جب ٹریفک پولیس پکڑتی ہے تو پھر لوگ آگے مظاہرے کر رہے ہوتے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں, یہ ٹریفک پولیس کیوں روک رہی ہے, کیوں چالان کر رہی ہے. اب ہزاروں کی تعداد میں لوگ اگر بغیر, اور یہ ایک تو صرف ڈمپر کے ایکسیڈنٹ نہیں ہے نا, ایکسیڈنٹ اور بھی ہوتے ہیں. چلتے ہوئے کبھی موٹر سائیکل کہیں سلپ ہو جاتی ہے, تب بھی لوگوں کی چوٹیں ہوتی ہیں, تبھی بھی لوگوں کی اموات ہوتی ہیں. تو کوئی گاڑی سے ٹکر ہو کے بھی اموات ہوتی ہیں. تو اس طریقے سے مقصد یہ کہ ہمیں اپنی سیفٹی کو اشور کرنا ہے, اور یہ سوسائٹی میں سب کا کام ہے. اس کی اویئرنیس کے لیے ٹریفک پولیس نے بہت زیادہ کیمپینس چلائی ہیں. ابھی بھی ہم, اچھا دوسری بات یہ کہ ہمارے سگنلس آپ دیکھیں, سگنلس ٹریفک سگنل بند ہے ہمارے پاس, چاہے گاڑی ہو یا بائک ہو, وہ سگنل کی وائلیشن کر رہے ہیں, اس کے بعد ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. اب یہ تو بیسک نالج انفارمیشن. سر مسئلہ یہ آ گیا ہے کہ 7 ماہ میں 546 بندہ مر گیا ہے, جن میں عورتیں بھی ہیں, بچے بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں, مرد بھی ہیں, وہ شامل ہیں. اب یہ ایمرجنسی بنیادوں پر ہمیں اسٹیپس لینے ہوں گے. ہم اگر یہ کہتے رہیں گے کہ شہریوں سے سختی سے عمل درآمد بھی کروانا حکومت وقت کا کام ہے, ٹریفک پولیس کا کام ہے, تو آپ لوگوں کو اس پر مزید سختی کرنی ہوگی, تبھی جا کر یہ واقعات رکیں گے. جو فیملی کے 2 بچے جاں بحق ہوئے ہیں, ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا ان کو بھی کسی طرح کا, ظاہر انسانی جان کی تو کوئی قیمت نہیں ہے, لیکن کیا ان کی داد رسی کی جائے گی؟ دیکھیں جی بالکل, میں نے کہا کہ پہلے میں نے اپنے اسٹارٹ میں ہی کہا کہ انسانی جان کی قیمت نہیں, لیکن گورنمنٹ کا جو ہے وہ ایک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہاں پہ جائے گی, ان کے والدین سے ملے گی, لوائقین سے ملے گی, اور جو بھی ہمارے گورنمنٹ کے لاز میں جو کمپنسیشن کے ہیں وہ ڈیفینیٹلی ان کو وہ دیے جائیں گے.
ٹھیک ہے، بہت شکریہ شجیل میمن صاحب، آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. نذیر طرف واپس چلتے ہیں، ذرا نذیر سے ذرا تھوڑی معلومات لے لیتے ہیں. نذیر آپ بتائیے گا، ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ صاحب ہمارے پاس غالباً فیبرری کے مہینے میں آئے تھے اور تب انہوں نے بتایا تھا کہ ڈوگ ٹیسٹ ہوں گے، ٹریکرز لگیں گے، ڈیش کیمز لگیں گے، اب کیبن کیمز لگیں گے، ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوا. دیکھیں سائم، جس وقت یہ مہم شروع ہوئی تھی اور باقاعدہ ان کو ایک وقت دے دیا گیا تھا، ٹائم پیریڈ دے دیا گیا تھا کہ اس سے ایک دن بعد بھی اگر اوپر ہو گیا تو ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے. تو سب سے پہلا ڈیش کیم اور تمام چیزیں جو کہی گئی تھی، جب یہ لگ رہی تھی سوراب گوٹ میں تو ہم خود وہاں گئے تھے اور پہلے ڈمپر کی پہلی ہیوی گاڑی کی کوریج ہم نے کی تھی. ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ڈمپر والے ان چیزوں کو لگانے کی شروعات کر رہے تھے. 15 20 25 30 گاڑیوں میں یہ چیزیں لگائی بھی گئی. ایک ڈیش کیم لگنے میں اور یہ پورے ٹریکر وغیرہ مجموعی طور پر، کیونکہ اگر آپ کوئی ٹریکر لگواتے ہیں تو اس کی سالانہ فیس جو ہوتی ہے 10,500 اور ایک جو پہلی مرتبہ دینے پڑتے ہیں وہ تقریباً 20,000 دینے پڑتے ہیں، جو اگر کارپوریٹ پیکج پہ کرایا جائے تو 15,000 تک بھی آ جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ ٹریکر اور ڈیش کیم کے علاوہ جو جتنی بھی ہیوی گاڑیاں ہیں ان میں غالباً اس کو انڈر آرمز کہا جاتا ہے کہ آپ کے فرنٹ سے لے کے پوری گاڑی چاروں طرف سے اس میں ایسے شیڈ لگے ہوئے ہوں کہ خدا نخواستہ اگر کوئی بائک سوار ہے کسی کا حادثہ ہو بھی جاتا ہے تو وہ گاڑی کے نیچے نہ آئے. ٹائم لائن دے دی گئی تھی، جس طرح وہ جو نمبر پلیٹس کے لیے پوری ایک ٹائم لائن آ رہی ہے نا جی کہ اس کو ایکسٹینڈ کر دیا اکتوبر تک لے گئے، تو اس کی بھی ٹائم لائن دی گئی تھی کہ بائی دیٹ ڈیٹ بائی دیٹ ٹائم یہ جو ہے سب بڑی گاڑیوں میں ڈیش کیم لگ جائیں گے. تو اس پر عمل درآمد کیوں نہیں؟ میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں، اس پہ عمل درآمد صرف اس لیے نہیں ہوا کہ اس کو چیک اینڈ بیلنس کرنے والا کوئی نہیں ہے. اگر آپ ایک دیکھیں ٹریفک پولیس کا کام ہے ٹریفک کنٹرول کرنا، یہ یقینی طور پر جو آپ کا محکمہ ٹرانسپورٹ ہے یہ ان کا کام تھا کہ جن جگہوں پر، کیونکہ ڈمپر عام گاڑیوں کی طرح سڑکوں پہ پارک نہیں ہوتے، ان کی اپنی مخصوص جگہیں ہوتی ہیں. تو جو محکمہ ٹرانسپورٹ ہے اس نے اپنی ٹیمیں کیوں تشکیل نہیں دی، اس کا کام ہے محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کا کہ جو ایک ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ جا کر ان تمام ڈمپر اور ہیوی گاڑیوں والوں چلتے تو سڑک کے اوپر ہی ہے اور یہ تمام تر حادثات بھی سڑک کے اوپر ہوتے ہیں. تو اس طرح تو ٹریفک پولیس اہلکاروں کی ذمہ داری بنتی ہے. جب رکشے اور بائک سڑکوں پر پکڑے جا سکتے ہیں تو پھر ڈمپر اور ہیوی ٹریفک کیوں نہیں؟ بالکل، جتنے ڈمپرز اور ان میں ٹریکر سسٹم تو دیکھیں سی پی او سے اور ڈی آئی جی ٹریفک کے دفتر سے مانیٹر ہونا تھا. ڈیڈ لائن بھی دی گئی تھی. ہم ٹریفک پولیس سے بھی یہ سوال پوچھیں گے آج، ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ جو ڈیڈ لائن تھی اس کے بعد سے آج کا جو بیچ کا پیریڈ ہے اس کے بیچ میں کتنے چالان ڈیش کیم نہ ہونے کی وجہ سے، ٹریکر نہ ہونے کی وجہ سے کیے گئے. ہم اس پر ایک فالو اپ ضرور لیں گے کیونکہ یہ ایک انتہائی سیریس معاملہ بن چکا ہے. نذیر، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس کا فالو اپ بھی رکھیں، اس پر ایک رپورٹ بھی تیار کریں، پوچھیں متعلقہ حکام سے اور لوگوں سے. اور آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں ہزار کے قریب بائکس اور رکشہ ان کو باقاعدہ پکڑا گیا تھا، ان کو سڑک پر نہیں آنے دیا جا رہا تھا. جب یہ کیا جا سکتا ہے تو پھر ڈیش کیم کچھ گاڑیوں میں جو بڑی گاڑیاں ہیں ان میں کیوں نہیں لگ سکتے؟ یہ بالکل آپ نے رپورٹ ہمارے ساتھ شیئر بھی کرنی اور تمام تر حقائق بتانے. تھینک یو سو مچ نذیر، بہت شکریہ. تو جناب یہ تمام تر صورتحال تھی. اسی سچویشن کے اندر اگر ڈیش کیم موجود ہوتا تو بہت شفاف اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے تمام تر صورتحال منظر عام پر آ جاتی. اور میری شہریوں سے گزارش ہے، خدا را پلیز ہیلمٹ کا استعمال ضرور کریں جب آپ بائک پر سفر کر رہے ہیں. باقی ورنہ پھر آپ یہی سننے آپ کو ملے گا کہ شہری جو ہیں وہ ہیلمٹ نہیں پہنتے. آپ نے اس کا خیال ضرور رکھنا ہے. ہم دیں چھوٹی سی بریک پہ حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جناب. اب آغاز کرتے ہیں پروگرام کا کچھ ذرا پازیٹیو خبروں سے اور وہ بھی ہمارے ملک کے بارے میں. تو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے پاک بھارت جنگ رکوانے پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا. دورہ امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ بھارت اب بھی خطے میں عدم استحکام پیدا کرنے پر بضد ہے. کسی بھی بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. فیلڈ مارشل عاصم منیر نے یہ بھی کہا کہ بھارتی جارحیت نے خطے کو خطرناک جنگ کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے. بھارت کی کسی بھی غلطی کی وجہ سے دو طرفہ تصادم بہت بڑی غلطی ہوگی. اور یہ بھی کہا کہ بھارت اپنے آپ کو وشوا گرو کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہے لیکن عملی طور پر ایسا کچھ بھی نہیں. پاکستان نے
भारत की जो इम्तियाजी और दोगली पॉलिसी है उसके खिलाफ कामयाब सिफारती जंग लड़ी है और ये भी कहा कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी ब्रेन ड्रेन नहीं, ब्रेन गेन है। और हमारे सामने सवाल ये नहीं अगर हम उठेंगे, बल्कि सवाल ये है कितनी जल्दी और कितनी कुव्वत से हम उठेंगे। साथ ही अफगानिस्तान के हवाले से भी बात आई तो कहा गया कि फितनतुल खवारिज समेत दहशतगर्द पाकिस्तान के खिलाफ मुतहरिक हैं और दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान आखिरी फसील है। सो ये मुल्क दुश्मन अनासिर हैं जिनका कला क़िमा किया जाए। बिल्कुल जी। उसके बाद फिर आपको एक और भी खुशाइन खबर दे दें कि अब बरतानवी जरीदे के बाद अमरीकी जरीदा ब्लूमबर्ग है, उसके मुताबिक उसमें एक रिपोर्ट शाया हुई जिसमें लिखा गया कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 2 माह से भी कम अरसे में अमरीका का दूसरा दौरा किया। फील्ड मार्शल का दूसरा दौरा पाक अमरीका ताल्लुकात में बेहतरी की अलामत है। पाक फौज के सरबराह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दौरे अमरीका में आला सियासी और अस्करी क़यादत से अहम मुलाकातें की और ISPR के मुताबिक टाम्पा में फील्ड मार्शल ने अमरीकी सेंट्रल कमांड के जनरल माइकल कोरेला की रिटायरमेंट तकरीब में शिरकत की थी। चलें तो इस सारी सूरत हाल पर जो कि बहुत ज़बरदस्त और पॉजिटिव डेवलपमेंट है बात कर लेते हैं। दिफाई तज़कियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच वकार साहब। और बड़ी ज़बरदस्त तरीके से हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान की पजीराई हो रही है और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 2 माह से भी कम अरसे में अमरीका का दूसरा दौरा किया। फिर ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट हमारे सामने है, तो कितनी सिग्निफिकेंस है इसकी, क्या इसके असरात खित्ते पर हो रहे हैं और क्या इम्पैक्ट आपको नज़र आ रहा है? थैंक यू फॉर द कंसाइन। आई थिंक फील्ड मार्शल ने जब से टेक ओवर की आर्मी की कमांड डे 1 से आई थिंक उनकी ट्रैजेक्टरी बड़ी क्लियर थी और विजन जो है आपको याद होगा जब उन्होंने टेक ओवर किया तो उस वक्त बात हो रही थी पाकिस्तान डिवॉल्व कर जाएगा, डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का एक परसेप्शन था। और आप देखें कि विद इन अ पीरियड ऑफ आई थिंक 2 years या 2.5 years की चीज़ें भी कहाँ पहुँच गई हैं। एंड नाउ एट 10th में या पहले 7 से 10 मई की जो लड़ाई है उसमें आई थिंक इस तरीके से उन्होंने लीड किया है। तो तीनों जो बड़े फ्रंट्स हैं, चाहे वो मिलिट्री लीडरशिप है बिकॉज वॉर में फिर वो काउंट होती है और आपके फिर डिसीजन और लेट्स से स्ट्रैटेजी जो है। नंबर 2 इज मिलिट्री डिप्लोमेसी जो हमारे रीजन में की जाती है। जो मिलिट्री कमांडर लाइक सेंटकॉम के कमांडर आप देखोगे बड़े मुतहरक होते हैं बिकॉज ही कवर्स एन एरिया फ्रॉम मेडिटेरेनियन टू पाकिस्तान। तो इसी तरीके से पाकिस्तान का अपना एक सिक्योरिटी पैरामीटर है जिसके अंदर मिलिट्री चीफ जो है वो ऑपरेट करते हैं। तो उसके अंदर भी आपको एक डायनामिज्म नजर आता है। और तीसरा आ जाता है इकोनॉमी पे। आई थिंक हमेशा उनकी एफर्ट रही है, जब उन्होंने अभी खिताब भी किया डायस्पोरा के साथ या पाकिस्तानी के उसमें पहले यहाँ इस्लामाबाद में भी आपको याद होगा बातचीत हुई थी कि ये हमारा ब्रेन गेन है बिकॉज डेमोग्राफिकली भी ट्रेंड्स इस तरह के हैं कि यहाँ से माइग्रेशन होती रहेगी। लाइक वेस्ट में अभी बड़ी सख्त कमी है, ह्यूमन रिसोर्स की जापान में है। तो अगर हम अपना तैयार करते हैं डायस्पोरा तो दे कैन बिकम एम्बेसडर। तो आई थिंक इन तीनों पॉइंट्स पे दैट्स व्हाई ब्लूमबर्ग इज सेइंग कि 100% है। और 10 मई के बाद का पाकिस्तान इज अ वेरी डिफरेंट पाकिस्तान। उसमें आई ऐड कि जो भारत की एफर्ट रही है कि अंडरमाइन किया जाए, इसको इकोनॉमिकली टेररिज्म का निशाना बनाया जाए और डिप्लोमेटिकली बिल्कुल आइसोलेट किया जाए, उसके आप देखेंगे कि बिल्कुल बरक्स हो रहा है। यही भारत और अमेरिका का आपको याद होगा हाउडी मोदी और नमस्ते ट्रंप और अब की बार ट्रंप सरकार। मोदी साहब ने ऑलमोस्ट सॉरी टू से मतलब ट्रंप के जूते तक चाटे, लेकिन उसका इम्पैक्ट इसलिए नहीं हुआ कि लोगों ने देख लिया है कि कौन सी स्टेट जो है इस पर उसका स्टेचर क्या है, कौन सी जो लेट्स लीडरशिप है वो फेक लीडरशिप है। अभी भी आपने देखा जिस तरीके से उनकी मीडिया में बातचीत हुई, उनके चीफ ने एक स्टेटमेंट दिया, मैं कहता हूँ कॉमा से उठे हैं। तो वो पाकिस्तान का आप देखेंगे तो मॉरली बड़ा अच्छा स्टांस है। दूसरा आई थिंक लीडरशिप हैज प्रूवन इट कि दे कैन लीड दिस नेशन ऑफ टाइगर्स। ये 24-25 करोड़ लोग कह रहे हैं और टाइगर्स की कौम है और उसके ऊपर इस तरह की लीडरशिप हो तो डेफिनेटली आपको उसमें एक मेजर शिफ्ट नजर आएगा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। अच्छा वकार साहब, फील्ड मार्शल ये भी कहते हैं कि मुल्क दुश्मन अनासर जो हैं सोशल मीडिया को अफरा तफरी पैदा करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान आखिरी फसील है। ये बयान कितना अहम है और ये मसला कितना तवज्जो तलब है कि इस वक्त जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं वो सोशल मीडिया को अपने मकासद के लिए प्रोपोगेट कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं? बिल्कुल हाइब्रिड वॉर पे बात होती रही है। टाइम लोग मजाक करते थे। अभी हम 2 दिन पहले एक नेशनल मीडिया वर्कशॉप थी NDU में, तो आई वाज आल्सो पार्ट ऑफ अ पैनल। तो सोशल मीडिया पे ही मेरा टॉपिक था और उसमें कैसे वेपनाइज किया गया या किया जा रहा है। तो उसमें आई थिंक एक तो अवेयरनेस की जरूरत है, यूथ को अप्राइज करने की जरूरत है। इस तरीके हमारा डायस्पोरा काफी सारा यूज करता है सोशल मीडिया
और आपने देखा भारत का जो मीडिया किस तरीके से टोटल एक फेक नैरेटिव बिल्डअप करके दे ट्राई कि बिल्कुल ब्लैक को व्हाइट कर दिया जाए, तो उसमें एक तो आई थिंक यू एजुकेट मासेस, फिर आई थिंक रूल रेगुलेशन में आई जस्ट ऐड के भारत का ऑल्दो इट्स अ हार्ड एग्जांपल टू गिव के भारत में 2000 आई थिंक 20-21 में लॉज लाए गए सोशल मीडिया के, और उसमें 10 एजेंसियां उनकी रिसर्च एनालिसिस विंग, एनआईए, नीचे चले जाए मिलिट्री इंटेलिजेंस टू दिल्ली पुलिस और ऑक्युपाइड कश्मीर की पुलिस है, दे कैन स्टॉप यू एनीवेयर स्ट्रीट में, आपका मोबाइल ले सकते हैं, लैपटॉप एक्सटिकेट कर सकते हैं डाटा और आपको अरेस्ट कर सकते हैं। मतलब इतनी ज्यादा आपसे स्टेट जो है कंसर्न है। फ्रांस में तकरीबन आई थिंक 50 से 60 हजार की साइबर फोर्स है। तो तमाम स्टेट्स, मिडिल ईस्ट का मीडिया देख लें, ईरान देख लें, चाइना, रशिया है, इवन अमेरिकन फेल्ट इट जब कैपिटल हिल पे हंगामा हुआ कि सोशल मीडिया शुड बी हैव सम लिमिट्स, तो मेरे ख्याल में ये बड़ा जरूरी है। उन्होंने मिसाल भी आई थिंक आयात की कि जब कोई खबर पहुंचे तो उसकी तहकीक किया करें और सच का साथ दें, और आई थिंक दीस थिंग्स आर इम्पोर्टेंट। ये आपने बिल्कुल बजा फरमाया। थैंक यू सो मच वकार हसन साहब, हमारे साथ हैं, बहुत शुक्रिया। हाँ जी, हम देंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे राइट विद अस। अच्छा जी, ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ और ये कैसे हुआ, मुझे तो समझ ही नहीं आ रही, क्योंकि जब तक मैं मैच में इतना इंटरेस्ट दिखा रही थी तो पता चला बारिश हो गई थी। मैंने कहा बारिश हो गई है तो एक एक पॉइंट हो जाएगा, फिर पता चला जी तो बारिश ने तो मैच का शायद पांसा पलट दिया। और वैसे हमारी बैटिंग लाइन को अगर आप देखें तो माशाल्लाह माशाल्लाह जो स्कोर आपके सामने आ रहा है, जो सबसे बड़ा स्कोर आई थिंक किया गया है किसी भी हमारे प्लेयर की जानिब से, वो है जनाब 36 रन, और वो बनाए हैं जी हसन नवाज ने, नहीं सॉरी मैं गलत बता रही हूँ आपको, हाँ जी हसन नवाज ने, हसन तलत ने, ओके 36 रन। बट देन अगेन 36 रन हुआ ये कि अब दूसरे वनडे में वेस्ट इंडीज ने पाकिस्तान को हराकर जो तमाम तर इवेंट था उसमें अब बराबरी अख्तियार कर ली है। एक मैच पाकिस्तान ने जीता है इस सीरीज में, एक मैच अब वेस्ट इंडीज ने जीत लिया। मेजबान टीम ने मैच 5 विकेट से जीतकर 3 मैच की सीरीज 1-1 से बराबर की। वेस्ट इंडीज ने 181 रन का हदफ 10 गेंदें कमल 5 विकेट पर हासिल कर लिया। सोचे, और 5 से पहले हमने 5 विकेटों से हमने हराया, 5 विकेटों से उन्होंने हरा दिया। तो बात कर लेते हैं, शाहिद हाशमी नुमाइंदा खुसूसी हमारे साथ हैं। शाहिद साहब बताइएगा, तो बड़े हमारे सीनियर प्लेयर्स हैं, मजबूत टीम थी, बैटिंग लाइनअप बड़ी स्ट्रांग थी, हुआ क्या ये? जी अच्छा, शाहिद साहब से हम रब्ता करेंगे, शायद वो भी, मैं समझ रही थी वो भी स्पीचलेस है, नहीं इतनी देर स्पीचलेस नहीं हो सकते, मैच गुजरा बहुत टाइम हो गया। अच्छा, कल एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये भी हुई कि मैच अपने वक्त से बहुत पहले शुरू हो गया था और फिर बारिश ने बहुत सारे मैच पे ना रंग में भंग डाल दिया। अच्छा जी, हम बात कर रहे थे जी बैटिंग के हवाले से, साइम तो ज़रा बैटिंग भी थोड़ी ज़रा बता देते हैं अपने, जिन्होंने नहीं देखा है, कुछ लोग मैच नहीं देखते हैं। अच्छा, मेज़बान टीम ने 5 विकेट से मैच जीतकर ये 3 मैचेस की सीरीज़ 1-1 से बराबर कर ली है और 181 रन का हदफ 10 बॉल्स पहले, जैसे कि साइम बता रहे थे, हासिल कर लिया। मेज़बान टीम की जानिब से रोस्टन चेज नाकाबिल शिकस्त 49 रन बनाकर मैच के हीरो रहे। शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जरा जान लेते हैं। शाहिद साहब बताएगा कल के मैच में क्या हुआ, उम्मीद की किरण नजर आती है हमें और उसके बाद फिर एक अंधेरी रात आ जाती है, ये क्या हुआ कल के मैच में? जैसे उम्मीद की किरणों पर पानी फिर गया, ट्रिनिडाद में बारिश हुई, 2-3 दफा जो ब्रेक आया, एक तो पाकिस्तान की 6 विकेटें बड़ी जल्दी गिर गई 114 रन पर। उसके बाद मैच 40 ओवर का हुआ, जब 40 ओवर के लिए खेलने आए और हसन नवाज बड़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे कि एकदम से फिर बारिश आ गई और पाकिस्तान के आखिरी 3 ओवर जिनमें पाकिस्तान थोड़ा तेज स्कोर कर लेता वो भी चले गए, फिर 37 ओवर्स का हो गया। फिर हमें शुरू की 2 विकेटें तो जल्दी मिल गई वेस्ट इंडीज की, लेकिन उसके बाद फिर चिरागों में रोशनी न रही और वो पाकिस्तानी टीम ही क्या है जो 3 मैचों में आपने जो ये कहा ना एकदम से 6 विकेटें गिर गई, एकदम से नहीं गिरी शाहिद साहब, बुरा खेल के गिरी है, स्कोर ना बना के गिरी है। हाँ, ये बात तो है कि एकदम से नहीं गिरी, रेगुलरली गिरी। साइम अयूब कल नाकाम हुए, अब्दुल्ला शफीक और सलमान आगा ने आधे शॉर्ट पिच बॉलों पे आधे शॉट नहीं खेलते, पूरे शॉट खेलते हैं, या तो ग्राउंड के बाहर जाती है या आप कैच हो जाते हैं। तो सबसे बड़ी खबर ये थी कि बाबर आजम 0 पर आउट हुए, अपने करियर में 5वीं दफा 0 पर आउट हुए और उनके साथ काफी मसले मसाइल चल रहे हैं। फिर रिजवान इतनी डॉट बॉलिंग खेलते हैं कि सामने वाले के ऊपर भी प्रेशर आ जाता है, सामने वाला सोचता है कप्तान है ये तो डॉट बॉलें खेल सकता है, मैं तो डॉट बॉलें नहीं खेल सकता। यानी 38 गेंदें उन्होंने खेली, 38वीं गेंद पर वो आउट हुए, 27 उसमें से डॉट बॉलें थी, 16 रन उन्होंने बनाया और वो पहले मैच में भी ऑलमोस्ट अपना काम, पूरी टीम का काम काफी खराब करके चले गए थे कि
چھوڑ کے جب وہ گئے تھے تو پاکستان کو 70 گیندوں میں 101 رن چاہیے تھے. وہ تو حسن نواز اور حسین طلعت نے بڑی اچھی بیٹنگ کی, تو بارش کی وجہ سے بھی ہوا, بیٹنگ کی ناکامی بھی ہوئی, تو پاکستان کو وہ وکٹیں نہیں ملی جو پاکستان کو. تھینک یو سو مچ عائد صاحب. اور جی پہلے کہہ رہے تھے رضوان کہ ہم ایگریسو کھیلیں گے, یہ تھا ایگریسو کھیل. ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. السلام علیکم, باخبر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. میں ہوں سائم خان. صدف عبدالجبار ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارا اور آپ کا ساتھ ہوتا ہے ہر روز 9:03 پر. جن ویورز نے ابھی ٹیون ان کیا ہے, ابھی لگایا باخبر سویرا, ان کو بھی السلام علیکم اینڈ ویری وارم ویلکم. باخبر سویرا کے پیج کو ہر پلیٹ فارم پر لائک کر لیں, سبسکرائب کر لیں, تاکہ اگر آپ کو امپورٹنٹ انفارمیشن ڈیٹیل مس کر دیں تو آپ ہمیں جا کے ریپیٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. بیل آئیکن کو بھی ہٹ کر دیں. بیل آئیکن کو بھی ہٹ کر دیں. پوری اسکرپٹ یہ والی مجھے یاد ہے. موسم کے حوالے سے ذرا تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. موسم جو ہے وہ کراچی میں کچھ دن پہلے تک تو ابرآلود تھا, اس کے بعد پھر ایک دم سے ہیومیڈیٹی انکریز ہوئی اور ایک دم سے پھر دھوپ نے بھی اپنے تیور دکھائے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں مانسون کا سیزن جاری ہے اور ملک کے مختلف حصوں میں بادل برس رہے ہیں. محکمہ موسمیات نے اسلام آباد, پنجاب, بالائی خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں چند مقامات پر بارش کا امکان بھی ظاہر کیا ہے. اچھا, اب آ جاتے جی کراچی کے موسم پر. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو آئندہ 24 گھنٹے ہیں, یہ جو آپ کے لیے ہم خبر لاتے ہیں نا, آئندہ 24 گھنٹے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. تو آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کراچی کا مطلع ابر آلود اور موسم مرطوب رہ سکتا ہے, جبکہ صبح اور رات کے وقت چند مقامات, صرف چند مقامات پر بوندا باندھی یا بارش ہو سکتی ہے. یہ ایسی پریڈکشن ہے جو میں موسم کو دیکھتے ہوئے بتا دوں کہ 24 گھنٹے میں یہ ہو سکتا ہے, اس لیے کہ بادل تو چھائے ہوئے. اینڈ اٹس بین اے پیٹرن فار لائک 3 ایئرس, جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں جی بارش جب نہیں ہوتی مانسون کے سیزن میں تو یہاں بادل چھا جاتے ہیں, اور کہیں کہیں کبھی کبھی آپ ایکسپیرینس کر لیتے ہیں بوندا باندھی. اچھا, خاص طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ بالائی علاقوں میں جب ٹورسٹ جاتے ہیں, مقامی افراد کے لیے بھی یہ پیغام ہے, اور جب ٹورسٹ کے لیے تو خاص طور پر یہ پیغام ہے, جب ریلا گزر رہا ہوتا ہے تو جلدی سے تیزی سے اس میں سے بائک یا تیزی سے اس میں سے گاڑی گزارنے کی کوشش نہ کیا کریں. یہ بہت خطرناک اور تیز ریلا ہوتا ہے. انلیس کہ آپ اس کے اندر نہ پہنچے, آپ کو لگتا ہے جیسے پانی آرام سے گزر رہا ہے, لیکن پانی کا بہاؤ بہت تیز ہوتا ہے, اس سے پتھر ہوتے ہیں, تو پتھر ٹکراتے ہیں پھر آپ کی گاڑی کے ساتھ, آپ کی بائک کے ساتھ. اگر ویسے تو مقامی لوگوں کو بھی نہیں کرنا چاہیے, اگر وہ کر بھی رہے ہیں تو آپ نہ اس طرح کی کوئی مس ایڈونچر کی کوشش کریں, کیونکہ آپ کو تو ویسے ہی نہیں پتا. مقامی جو لوگ ہیں نا, ہو سکتا ہے دے آر یوزڈ ٹو آف دیٹ, جبکہ انہیں بھی نہیں کرنا چاہیے. لیکن کسی کی دیکھا دیکھی آپ یہ نہ سوچیں کہ اگر وہ اس راستے سے گزر گیا ہے تو میں بھی گزر جاؤں گا. ہو سکتا ہے بائی دا ٹائم جب آپ اس جگہ پہنچیں پانی کا ریلا اور تیزی سے آ جائے, اپنے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا لے کر پانی کا ریلا آتا ہے. تو خدارا اپنے اور اپنی فیملیز کا ضرور خیال رکھیں, خاص طور پہ ان علاقوں میں جاتے وقت, کیونکہ یہ پہاڑی علاقے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ پانی کے ساتھ اس میں کیا کیا آ رہا ہے, کتنے بڑے بڑے پتھر آ رہے ہیں. اور آپ کو جو خاص طور پہ انجان راستوں پہ تو سائم ہم ڈرائیونگ کرتے ہوئے بڑا محتاط رہتے ہیں. اچھا, تو اس میں مطلب کوئی بہادری والی بات نہیں ہے اگر آپ نے وہ ریلا کراس بھی کر لیا اور آپ کامیابی سے وہاں پہنچ گئے ہیں. اس میں کوئی خاص فلیکس کرنے والی کوئی بہادری والی بات نہیں ہے. آپ نے اپنی اور اپنی فیملی کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے اٹ موسٹ پرائیورٹی کے اوپر. چلے جی, ذرا 14 اگست کی طرف آ جاتے ہیں. آج آپ ہم لوگوں کو دیکھ کے آپ کو لگ رہا ہوگا کہ ہم بھرپور طریقے سے پرجوش ہیں 14 اگست کے لیے, اور یہی ہمارا پلان بھی ہے. آج جو ہے نا وہ مائنورٹیز کا ڈے منایا, بالکل اقلیتوں کا دن منایا جا رہا ہے, اور ہم بھرپور طریقے سے وہ بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اب 14 اگست پر خوشیاں منائیں, جھنڈے لگائیں, لیکن پلیز باجے نہ بجائیں. یہ آپ نے میری طرف دیکھ کے کیوں بولا؟ میں نے تھوڑی کوئی خرید کے رکھا ہوا ہے, میں تو لوگوں کو منع کر رہی ہوں, بچوں کو خاص طور پہ منع کر رہی ہوں کہ بہت تنگ کرتے ہیں بچے, اور مارکیٹ میں بھرمار ہے. اور کچھ انفلوئنسر, کچھ ایسے بھی انفلوئنسر جو سوشل ورکر بھی ہیں, میں وہی کہنے لگا تھا, وہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں جی ٹھیک ہے آپ باجوں کا استعمال کریں, اور وہ بھی بڑے والے باجے, تو بڑے بڑے باجے. اور پھر یہ بھائی ایسا نہ کریں, اگر آپ بچوں کو اس طرح کریں گے تو پھر بچوں کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. اچھا, بچے کیا کرتے ہیں, بچے بنا لیتے ہیں گروپس, چھوٹی چھوٹی ٹولیاں بنا لیتے ہیں, پھر ہوتی ہے ان کی باجا وار. یہ ایک گلی سے دوسری گلی میں جاتے ہیں, وہاں جا کے ان لوگوں کو تنگ کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد اب تو خیر وہ پٹاخے بھی چلانا شروع کرتی ہیں بچوں نے. یہ دیکھیں اچھا خوبصورت کتنے بنا دیے ہیں نا, ہر کسی کے پاس ہے. اچھا, آپ ویسے اگر مارکیٹ میں جائیں نا, ایسا رنگین باجا دیکھ کے آپ ریزسٹ نہیں کر پاتے. اگر آپ بڑے بھی ہیں, آپ کہتے ہیں چلو لے ہی لیتا ہوں. سارا جو ہے نا وہ اپنے ہی محلے کے لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں. جب انکل نکل کر پٹائی لگائیں گے نا تو پتہ چلے گا. اس چھوٹے والے لڑکے کو دیکھیں آپ, ابھی سے اتنا تیز ہے. تو بھائی یہ بتائیں
کہ ان کے اماں ابا جو ہیں وہ کیوں نہیں روک رہے؟ کیا وہ ان باجوں سے تنگ نہیں آ رہے؟ یا اپنے گھر کے باہر نہیں بجاتے، دوسرے کے محلے میں جا کے کرتے ہیں؟ دیکھیں 14 اگست کے اوپر جو ہے نا بچوں کے پاس، بچے بھی تو آزادی مناتے ہیں نا، بچے بھی فری ہوئے ہوتے ہیں۔ آزادی کا مطلب یہ ہے کہ باجے ہی بجاتے جاؤ۔ بچوں سے درخواست ہے کہ بچوں آزادی کا آپ لوگوں نے ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا۔ ہاں کوئی مطلب پھر وہی ہے کہ اگر آپ کو بہت شوق ہے بڑا والا باجا بجانے کی تو آپ کو چھوٹی موٹی کوئی سیٹی ویٹی کوئی ویسل ٹائپ لے لیں، لیکن چھوڑیں یار، آپ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کریں، فیری لائٹس لگائیں، گرین وائٹ کلر کی آپ جھنڈیاں لگائیں، بیجز لیں، لائٹوں والے بیجز بڑے اچھے اچھے آئے ہوئے ہیں مارکیٹ میں، اور بھی بڑی اس طرح کی پراپس بھائی آئے ہیں۔ آپ ہیوج سا پرچم لہرائیں پاکستان کا، اتنا خوبصورت لگتا ہے ہمارا سبز لالی پرچم جب لہراتا ہے، تو اس طرح سیلیبریٹ کریں۔ اور آپ کیا کر سکتے ہیں، آج کل تو سوشل میڈیا کا زمانہ، اچھی سی ریلز بنائیں، اچھی سی ویڈیوز بنائیں، وہ اپلوڈ کریں، آپ کو خوشی بھی ہوگی، وہ آپ کی میموری بھی بن جائے گی۔ اور باقی یہ کہ آزادی کا مقصد کیا ہے، آزادی کے مطلب کیا ہوتے ہیں، ہم کیوں 14 اگست مناتے ہیں، ہمیں تو کہتے ہیں نا محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے بڑے بزرگوں نے جو محنت کی، جو کوششیں کی، جو قربانیاں دی، ان کو کہتے ہیں نا خراج تحسین پیش کرنے کا، یہ خراج عقیدت پیش کرنے کا دن ہے۔ اور خاص طور پہ جب آپ یہ کہانیاں سنتے ہیں نا، آپ کو آپ کی میموری ریفریش ہوتی ہے کہ کیسے کتنی انتھک محنت کے بعد ہمیں یہ نعمت ملی۔ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے، یہ آپ فلسطین میں بسنے والے بچے بچیوں سے پوچھیں، جہاں پر انہیں 2 وقت کی روٹی کھانے کو نہیں نصیب ہو رہی ہے، جہاں پر آپ یہ کشمیر میں بسنے والوں سے پوچھیں کہ جہاں پر قابض فوج موجود ہے، آزادی کی نعمت کیا ہوتی ہے۔ اس کو شاید ہم نے بہت معمولی سمجھ لیا، کیونکہ ہم الحمدللہ آزاد ہیں، تو ہم ان چیزوں کو دیکھتے نہیں ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، اس کے لیے جاننا اور پڑھنا ضروری ہے۔ بالکل جی، تو پاکستان کی آزادی کا جشن مناتے ہوئے ہم اکثر ان کرداروں کو، ان لوگوں کو بھول جاتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کے کہتے ہیں نا کہ قیمتی لمحے اس وطن کی تعبیر میں صرف کیے ہیں، اور ایسے ہی ایک نایاب گواہ کراچی میں موجود ہیں جمشید جہاں، جو تقسیم ہند کی آنکھوں دیکھی کہانی سنا رہے ہیں۔ ذرا ہم بھی سنتے ہیں اور آپ بھی سنیں وہ کہانی۔ کچھ کہانیاں صرف سننے کے لیے نہیں ہوتی بلکہ محسوس کی جاتی ہے۔ پاکستان کا مطلب جاننے کے لیے ہمیں ان لوگوں سے ملنا ہوگا جنہوں نے پاکستان بنتے دیکھا، اسے سنبھالا، سینے سے لگایا، اپنا اور اپنے پیاروں کا خون بہایا۔ ایسی ہی ایک شخصیت سے ہم آپ کو ملواتے ہیں، تو آئیے چلتے ہیں۔ ایک وقت تھا جب دہلی کی گلیاں خوابوں کا گھر تھیں، پھر وہی گلیاں نفرت، فساد اور خون ریزی کا میدان بن گئیں، اور جب نعرہ بلند ہوا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، تو جمشید جہاں کے خاندان نے اپنا سب کچھ چھوڑا اور ہجرت کر ڈالی۔ ہم ان لوگوں کی اولاد ہیں جنہوں نے قربانیاں دیں، بہنیں بیٹیاں نے سار کی۔ پی فار پنجاب، K for Kashmir, S for Sindh, time for the rest of them. That is how it became Pakistan. کئی ہزار آدمیوں نے کہا اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد۔ قافلے چلے، کچھ پہنچے اور کچھ کبھی نہ لوٹے۔ ہر اسٹیشن پر موت انتظار میں کھڑی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں تلواریں، آتے تھے ٹرین کی ٹرین ذبح کر دیتے تھے، اور سب کو مار کے جو اچھی لڑکیاں ہوتی تھیں، بیچاری بچیاں، ان کو لے جاتے تھے۔ جو بوڑھیاں ہوتی تھیں انہیں بوڑھی عورتوں کو مار دیتے تھے، اور لاشوں سے بھری ہوئی ٹرین لاہور پہنچ جاتی تھی۔ پاکستان خون سے سینچا گیا، جہاں محبتیں چھٹ گئیں، عظمتیں لٹ گئیں، اپنے بچھڑ گئے شہیدوں کے بے جان جسموں پر کھڑے اس ملک میں آج ہم سکون کی سانس لے رہے ہیں۔ جمشید جہاں کی کہانی صرف ماضی نہیں ہے بلکہ ان کی ہجرت آج بھی جاری ہے۔ ہر اس لمحے جب ہم بھول جاتے ہیں پاکستان کا مطلب کیا تھا اور پاکستان ہم نے کیوں حاصل کیا تھا۔ کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ اشرت خان، ARY نیوز، کراچی۔ جمشید جہاں صاحبہ کی جب میں نے پورا ان کا گریسفل کہتے ہیں نا اٹائر میں نے دیکھا، کتنا خوبصورت ان کے وائٹ ڈریس اور ساتھ میں پرل کا جو نیکلیس تھا، تو مجھے یاد آ گئی اس وقت خواتین جس طرح ڈریس اپ ہوتی تھیں، تو وہ بھی اپنے اسی ٹائم کی عکاسی کر رہے ہیں۔ اچھا، ہمارا ملک بہت خوبصورت ہے، ہمارے ملک میں جہاں پہ علاقے اتنے خوبصورت ہیں وہاں پر لوگ بھی بہت خوبصورت ہیں، اور ہمیں بہت شوق ہے جی دبئی جانے کا، ہمیں باکو جانے کا بہت شوق ہے، بٹ
व्हाट अबाउट द फैक्ट कि आपको कभी ये शौक पैदा हुआ कि आपने हुंजा जाना है, या कभी आपने गिलगित बल्तिस्तान जाने का सोचा हो, कभी चित्राल, इतने खूबसूरत इलाके हैं। आप देखें कि चीन से पाकिस्तान तक मोटरसाइकिल पर एक तवील और मुश्किल तरीन सफ़र किया, लेकिन साथ ही ये तजुर्बा भी बड़ा यादगार बनाया एक नौजवान ने, जिनसे हम अभी आपको मिलवाने जा रहे हैं। अब जब आप उनका इस सफ़र का नाम था, इस मिशन का नाम था फ्रॉम कैपिटल टू कैपिटल, तो वो इस्लामाबाद से बीजिंग तकरीबन 6-6.5 हज़ार किलोमीटर का तवील सफ़र आप उन्होंने किया। और ये सफ़र बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वंस यू क्रॉस, जब आप ऊपर जाते हैं ना, खुंजराब पास जब आप क्रॉस करते हैं, देन अगेन बाइक के ऊपर फिर आप बाबूसर क्रॉस करते हैं, फिर आप खुंजराब जाते हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है, बहुत चैलेंजिंग एटमॉस्फेयर होता है। बट कहते हैं ना, शौक का कोई मोल नहीं है। और इन्होंने अपने इस तमाम तरह इस ट्रिप का मकसद था कि पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज उजागर करना, पाकिस्तान का कितना एक टूरिस्ट कंट्री है और पाकिस्तान की सिफारती सतह पर इमेज अपलिफ्ट करना है, इस तमाम तर इनके एडवेंचर का मकसद बात है। और देखें, कैपिटल टू कैपिटल, और जाहिर है इस सफ़र के दौरान इन्होंने एक बड़ा पॉजिटिव मैसेज भी दिया और ये भी बताया कि जी एडवेंचर किया जा सकता है, लेकिन आई थिंक कि इनका होमवर्क बड़ा कंप्लीट होगा, इन्हें पता होगा तमाम रास्तों के बारे में। तो चलें जी, ये कैसे इन्होंने मुमकिन किया, क्योंकि बड़ा मुश्किल लगता है टू बी ऑनेस्ट कि आप बाइक पर ये सफ़र कर रहे हैं इतना लंबा, इतना तवील। सो बात करते हैं, अब्दुल बासित साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बासित, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। बड़ा ही मुनफरिद आपका ये सफ़र है और आई लाइक दिस आइडिया, यानी कि इससे पता चलता है कि आपका होमवर्क कितना कंप्लीट था जब आपने इसे नाम दिया कैपिटल टू कैपिटल। तो इट मीन्स कि आपके इसके सामने पूरा मैप था, पूरा आपने एक बनाया हुआ था कि किस तरीके से मैंने ट्रैवल करना है। तो सबसे पहले बताइएगा इसके पीछे आइडिया क्या था, वाई कैपिटल टू कैपिटल, क्या मैसेज देना चाहते थे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल बासित है और मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान का एक खूबसूरत वादी हुंजा गोजाल खुदाबाद से है। सबसे पहले मैं ये चाहता था कि पाकिस्तान का परचम मैं बीजिंग से इस्लामाबाद तक लहराते हुए आ जाऊं, क्योंकि आज तक किसी पाकिस्तानी ने कैपिटल टू कैपिटल नहीं किया था। तो मैंने सोचा कि पाकिस्तान इतना खूबसूरत है, मैं इसको प्रमोट करूं, लोगों को बताऊं हम अमन परस्त लोग हैं और हमारा वतन पाकिस्तान बहुत ही खूबसूरत मुल्क है। अब्दुल बासित, जरा ये बताएगा कि इस तमाम तर सफ़र में, जर्नी में बहुत से चैलेंजेस आपने फेस किए होंगे, कहीं पर आपको ग्लेशियर्स मिले होंगे, कहीं पर आपको रेले भी मिले होंगे, क्या क्या नज़र आया रास्ते में, क्या क्या चैलेंजेस देखते गए और फिर सफ़र आगे बढ़ाते गए, और सबसे मुश्किल ट्रैक कौन सा वाला था? रास्ते में बहुत सारे मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि मैं अकेला था, मेरे साथ और कोई नहीं थे। अल्लाह का नाम लेके निकला था बीजिंग से 14 जुलाई 2025 को। रास्ते में रास्ता जो है बहुत सा रेगिस्तान, 1200 किलोमीटर रेगिस्तान का सफ़र तय किया मैंने, बारिश का सामना किया और गर्मी, रेगिस्तान में इतनी गर्मी होती थी कि मैं कभी कभी तो जल रहा था और मैं कह रहा था कि या अल्लाह मेरी मदद करना, मैं कोई अच्छा काम से निकला हूँ। और जब भी मैं थकता था, मैं सिर्फ पाकिस्तान का परचम जो है उसकी तरह देखता था और मेरे जिस्म में एक एनर्जी बूस्ट होता था। मैं कहता था कि पाकिस्तान का परचम को लहराना है और अल्हम्दुलिल्लाह चाइना के 5 प्रोविंसेस में मैंने पाकिस्तान का परचम लहरा के पाकिस्तान पहुँच गया हूँ। अच्छा, तो बासित हमें ज़रा ये बताइएगा कि ये सोलो ट्रिप था आपका या आपके साथ कोई दोस्त था? कौन, आपने अकेले सफ़र किया ये? जी मैं बिल्कुल अकेला था और मेरे साथ मेरा अल्लाह था। क्या बात है। बस फिर तो आपको किसी की ज़रूरत नहीं, फिर तो आपको किसी की ज़रूरत नहीं। लेकिन ये बताइएगा, आप ज़ाहिर है इतनी मुश्किलात से आप गुजर के आए, आपने कहा कि आपने पाकिस्तान के झंडे भी लगाए चीन में, चाइना वालों ने कैसे वैसे आपको इस्तकबाल किया आपका? मैं तो सबसे पहले चाइना का जो गवर्नमेंट है, चाइना के पुलिस और चाइना का कस्टम, चाइना के लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जिस रास्ते में पुलिस ने जहां पे रजिस्ट्रेशन करते हैं वहां उन्होंने मुझसे पूछा कि कोई मसला तो नहीं है। अच्छा। जब मैं कहीं पर भी पहुंचता था, चाइनीज मुझे देखते थे, मुझे कहते थे कि पाक चाइना फ्रेंडशिप, हम दोस्त थे। आपने चाइना और पाकिस्तान का परचम जो लगाया है, हम जो है दिल में बहुत इसको फील कर रहे हैं, हम खुश हो रहे हैं। अच्छा। और जब मैं कस्टम पहुंचा, चाइना कस्टम, तो उन्होंने एक दिन ही नहीं लगाया मुझे जो है मेरे बाइक के कागजात क्लियर करके पाकिस्तान पहुंचने तक। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के कस्टम में 3 दिन लगाया और बहुत तंग किया। अच्छा, चलें अब आ जाते हैं ज़रा आपके इस तमाम तर ट्रिप की टेक्निकल चीज़ों के ऊपर। सबसे पहले तो ये बताएं कि कितने दिन में आपने ये तमाम तर सफ़र मुकम्मल किया,
کتنی سی سی کی آپ کی بائک تھی اور دن میں ہاں کتنے گھنٹے آپ بائک چلاتے تھے, کتنی دیر آپ آرام کرتے تھے؟ جی میں تقریباً 14 جولائی 2025 سے 4 اگست 2025 تک 21 دن کا سفر طے کیا ہے. 4 اگست کو میں پہنچا تھا اسلام آباد. تو میرا بائک 250 سی سی کا ہے, DL250 سوزوکی میں ہے. تو میں ڈیلی تقریباً 500 سے 800, اگر کم سے کم کیا تو 500-550, زیادہ سے زیادہ 800 کا کلومیٹر کا سفر طے کرتا تھا. 10 سے 15 گھنٹے, کبھی 16 گھنٹے. تو میں 5 سے 6 گھنٹہ ریسٹ کرتا تھا. کبھی رات کو 4 بجے اٹھ کے جو ہے نکلتا تھا سفر پہ, تو کبھی صبح 6 بجے. 6 سے لیٹ کبھی میں جو ہے اپنے سفر پہ نہیں نکلا ہوں. اور میں نے ریسٹ بہت کم کیا ہے اور سفر زیادہ کیا ہے, کیونکہ میں نے یہ 20 سے 21 دن میں یہ سفر طے کرنا تھا. اچھا, اور ظاہر ہے اگر آپ بتانا چاہیں باسط, خرچہ ویسے کتنا آیا, تاکہ کچھ لوگ ظاہر ہے آپ کو دیکھ کے اگر وہ بھی ایسی جرنی کرنا چاہیں, ایسا ایڈونچر کرنا چاہیں, تو ان کو آئیڈیا ہو جائے کہ بھائی کتنا اماؤنٹ اس میں لگ سکتا ہے, اف یو آر کمفرٹیبل. اس میں جو ہے ڈیپینڈ جو ٹریول کرنا چاہتے ہیں ان پہ. تیل کا خرچہ بہت ہوتا ہے, تقریباً 4,500 سے 5,000 RMB کا تیل گیا ہے مجھ سے, کیونکہ 6,100 کلومیٹر تھا. اور دوسرا ہوٹل کا خرچہ, ڈیلی ہوٹل تو 150 RMB 200 RMB کا ملتا ہے, ہوٹل کا تھوڑا زیادہ ہوا. کھانے پینے کا خیر میں اتنا کھاتا نہیں تھا, اس لیے کمزور ہو گیا ہوں, کیونکہ ٹائم نہیں ہوتا تھا کھانے کے لیے. اپنے ساتھ چھوٹا سا گیس رکھتا تھا, جہاں پہ بھوک لگتی تھی میں چائے بنا کے جو ہے اس کے ساتھ تھوڑا سا کچھ کھاتا تھا. باقی کبھی کبھی ڈنر نصیب ہوتا تھا, ورنہ تو تھکتا تھا, رات کو جا کے ہی سو جاتا تھا. زبردست. اچھا عبدالباسط, تمام تر وہ نوجوان جو اس طرح کا ٹرپ کرنا چاہتے ہیں ونس ان دیئر لائف ٹائم, ان کے لیے کیا میسج دیں گے, کیا ٹپس ہیں, کیا ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں؟ سب سے پہلے جو ٹریولنگ کرنا چاہتے ہیں ان سے پہلے میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں پاکستان کے گورنمنٹ سے, اور خاص کر کسٹم سے, کہ جو بھی ٹریولنگ کے لیے آتے ہیں ان کو تنگ نہ کرے. پاکستان کے لیے پیسے آتے ہیں اور لوگ انجوائے کرتے ہیں. اگر کسٹم والے تنگ نہ کریں گے اور ہمارے لیے ایک راستہ کھولیں گے تو اس میں بہت فائدہ ہوگا. اور ان کے لیے بھی یہی ہے کہ 1 ویلنگ سے بچے, ہیلمٹ پہنے, اور ایسے جو ہے مشن پہ جائے جس سے آپ کو عزت بھی ملے اور لوگ آپ کو اچھا کہے. ایسے مشن رکھنا چاہیے. پاکستان کا پرچم جو ہے لہراتے ہوئے پورے دنیا کو دکھانا چاہیے کہ ہم ہمت والے قوم ہیں. کیا بات ہے, تھینک یو سو مچ باسط, بہت شکریہ. اور زبردست بھائی, دیکھیں لوگ کیسے کیسے ایڈونچر جو ہیں اس کے شوقین ہوتے ہیں, اور کوئی مشکلات بھی جو تھیں انہوں نے بڑی, اس کو کہتے ہیں نا, بڑے اچھے طریقے سے اسے ہینڈل بھی کیا. اور لیکن یہ مشکل سفر ہے بھائی. اچھا, وہ کہتے ہیں نا, ان کی تمام گفتگو سے مجھے یہ فیل ہوا کہ مشکلات آپ کو تب مشکلات لیکن جب آپ ان کے بارے میں سوچتے ہیں. اگر آپ مشکل کو مشکل نہ سمجھے تو آپ کے لیے وہ مشکل نہیں رہتی. تو وہ جس طریقے سے سارا بتا رہے تھے, جتنے لائٹر نوٹ کے وہ جتنا ایزی ہو کے, آئی فیل لائک کہ ویسے اسلام آباد سے لاہور آنے کا ٹرپ کی بات کر رہے ہیں, اتنا ایزی, اتنا ایزی. آئی تھنک وہ یوز ٹو ہوں گے نا, کرتے رہتے ہوں گے, انہوں نے پہلے ایسے چھوٹے موٹے ٹرپ کیے ہوں گے, تو پھر انہوں نے سوچا کیپٹل ٹو کیپٹل. اچھا جی, بات ہو رہی ہے, پچھلے دنوں بڑا شور مچا اسلام آباد کی بات کی ہم بات کر رہے تھے, اور ظاہر ہے وہ گدھے کا گوشت وہ جو جی ملا تھا, تو اس کے بعد تو لوگ پریشان ہو گئے, کہنے لگے پتہ نہیں ہم کیا کھا رہے ہیں, ہم نے اب تک کیا کیا کھا لیا ہے. تو بھائی آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ جو گدھے کا گوشت ہے یہ سستا نہیں ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ بہت ہی مطلب آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے. یہ کس نے بتایا, یہ میں نہیں بتا رہی, میری اس میں کوئی تحقیق نہیں, یہ ہمیں بتا رہے ہیں وفاقی وزیر. وفاقی وزیر برائے قومی غذائی تحفظ ہیں اور تحقیق رانا تنویر صاحب, انہوں نے دام بتا دیے. کہتے ہیں جی, رانا تنویر صاحب کہتے ہیں گدھے کا گوشت 8,000 روپے کلو ہے. اب آپ سوچیں کون افورڈ کر سکتا ہے اور کون کھانا چاہے گا, پہلی بات تو یہ, اور دوسرے 8,000 کا گوشت کون افورڈ کرے گا. مطلب جو وہ والی جو افواہیں تھیں کہ یہ سویلینز میں یہ گوشت جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے عام ریسٹورنٹس میں, وہ پھر یہاں پر غلط ثابت ہوتی ہیں, کیونکہ 8,000 روپے کلو گوشت I don't think any restaurant would buy. اچھا, یہ انہوں نے کہا کہ گوادر میں جس سلاٹر ہاؤس ہے اس کو اجازت دی ہوئی ہے, سو وہ ظاہر ہے obviously for غیر ملکی. سن لیتے ہیں. گوشت 8,000 روپے کلو ہے, یہاں کون ریسٹورینٹ والا لے گا. ایسے ہی آپ نے شور ڈالا ہوا. ایک سلاٹر ہاؤس ہے گوادر پہ, وہاں پہ اجازت دی ہے, سیل بند, ہر چیز وہ کورڈ ہے, 4 دیواری بنی ہوئی ہے. بھائی مہنگا ہو یا سستا ہو, ہم سے پلیز بس دور دور رکھیں اس کو, ہم اس کے قریب بھی نہیں آنا چاہتے. بھائی اس لیے کہ
پتہ نہیں, ویسے تحقیق ہونی چاہیے کہاں پہ. اب میرا نہیں خیال, بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں, کچھ تو پتہ نہیں کیا بتا دیتے ہیں. آپ نے انتشار سے بھی تو بچنا ہی ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر, آپ نے وہ سینسیشنل خبروں سے بھی تو بچنا ہی ہے نا, وہ سب چیزیں بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. تو اب ہر چیز کو آپ یقین بھی نہ کر لیا کریں ہر چیز کے اوپر, خود بھی ذرا جیسے ہمارے وفاقی وزیر تحقیق کر کے بتا رہے ہیں. ہم جائیں چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے رائٹ دیئر ود اس. ویلکم بیک جناب. اور ہم بات کرنے جا رہے ہیں ایک ایسے ایپ کی, ایک ایسے نیٹ ورک کی, ایک ایسے پلیٹ فارم کی جس نے پاکستان کی فوڈ انڈسٹری میں ایک ریولوشن قائم کیا. ایسے ریفارمز لے کے آئے جو آج سے پہلے نہ کبھی کسی نے دیکھے تھے اور نہ کبھی کسی نے ایکسپیرینس کیے تھے. عوام کا سینٹیمنٹ جڑ گیا. میں بات کروں فوڈ پانڈا کی, ہر گھر میں استعمال ہو رہا ہے. نوجوانوں کے لیے جو جاب اپرچونیٹیز کریٹ کی فوڈ پانڈا نے وہ تو ہمیں پتہ ہی ہیں. ایز رائڈرز جتنے نوجوان اس سے کنیکٹ ہوئے, خاص طور پر جو ویمن کی امپاورمنٹ کے لیے فوڈ پانڈا نے کام کیا, جس طریقے سے ہوم شیفس آن بورڈ آئیں. اور اب میں میں کیونکہ فوڈ پانڈا خود یوز کرتا ہوں, میں فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس کر چکا ہوں فوڈ پانڈا کو. آئی تھنک کہ فوڈ پانڈا از ڈوئنگ امیزنگ. جس طریقے سے ہوم شیفس اور جو فوڈ پارٹنرز ہیں فوڈ پانڈا کے, دے آر ویری ایکٹیو. اور دین اگین ون مور تھنگ, کسٹمر کیئر آؤٹ اسٹینڈنگ. یس, نو ڈاؤٹ. اور ہزاروں مرد اور خواتین کو باعزت روزگار حاصل ہے. خواتین اپنے کہتے ہیں نا گھر سے ہی فوڈ بزنس کے ذریعے مالی طور پر بہت مستحکم بھی ہو رہی ہے. سو حال ہی میں ذرا آپ کو بتا دیں کہ پاکستان میں فوڈ پانڈا کے معاشی اثرات پر ایک رپورٹ جاری کی. بہت ہی انٹرسٹنگ رپورٹ ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے سن کے. یعنی کہ معیشت میں فوڈ پانڈا کی نمایاں شراکت کو یہ ظاہر کرتی ہے. تحقیق یہ بھی بتا رہی ہے کہ فوڈ پانڈا کا اثر صرف کھانے اور گروسری کی ڈلیوری تک محدود نہیں, بلکہ مختلف شعبوں میں ترقی, بڑی تعداد میں لوگوں کو کاروبار روزگار کے مواقع فراہم کر رہی ہے. ڈیجیٹل اور مالی شمولیت کے عمل میں نمایاں کردار, یعنی کہ اس کا ڈیجیٹل امپیکٹ, اس کا معاشی امپیکٹ ہماری معیشت پر بھی پڑ رہا ہے. تو بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ تمام تر سینیریو. چلیں جی, پھر بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سی ای او فوڈ پانڈا پاکستان, منتقا پراچا صاحب. تھینک یو ویری مچ پراچا صاحب فار جوائننگ آور پروگرام. یہ جو اکنامک سروے رپورٹ آئی ہے, اس سے پہلے ہم آپ سے بات کر رہے تھے, یو ور لائک کہ اٹس ویری امیزنگ, اور بڑے اس کے فوڈ پانڈا کے اوورویلمنگ رسپانس دیکھ رہے ہیں آپ آل اکراس دا کنٹری. ایسے کیا پوائنٹرز تھے کہ جو فوڈ پانڈا نے کور کیے ٹو اچیو دس؟ ایک تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اکنامک جو ہم نے اسیسمنٹ کروائی تھی, امپیکٹ اسیسمنٹ, یہ ہم نے کروائی تھرڈ پارٹی سے. تو ہم نے لمز کے پروفیسر ہے ڈاکٹر کاشف, انہوں نے ریسرچ کی پوری کی پوری. سو اٹ واز انڈیپینڈنٹلی ڈن بائی دیم. وہ کرنے کے بعد بڑا سمپل ہے, ایک ہوتا ہے پرائمری امپیکٹ کے, یعنی کہ جو ہم روزگار پرووائڈ کر رہے ہیں, جس طرح رائڈر ہو گیا اس کو. پھر ایک ہوتا ہے سیکنڈری امپیکٹ کہ ریسٹورینٹ نے جو بزنس کیا, اس بزنس کرنے کی وجہ سے اس نے اور لیٹ سپوز مرغی خریدی تو جو مرغی دے رہا ہے اس نے اپنا اس کا بزنس بڑھا. تو اس طرح بہت سارے ناک آن افیکٹس ہوتے ہیں. تو ہم مطلب پراؤڈ بھی ہیں اور بڑے ہمبل بھی ہیں کہ $1.2 بلین کا امپیکٹ فوڈ پانڈا کی وجہ سے پاکستان کی جی ڈی پی پہ ہوا ہے 2023-2024 کے سال میں. اب 2024-2025 کا سال ابھی ختم ہوا ہے, تو ابھی ہم نے اس کی اسٹڈی نہیں کروائی. نیکسٹ ایئر میں بھی ہم اگلے 2 سال کی کروائیں گے ٹو سی کہ کیا امپیکٹ ہے. دوسری اچھی بات یہ ہے کہ یہ پچھلے 3 سالوں میں بڑھتا رہا ہے. تو پہلے $750 ملین تھا, پھر تقریباً 900 ہوا, اور اب یہ 1.2 پہ آیا ہے. تو 3 سال کا انہوں نے اسٹڈی کی تھی, so which is very good. اچھا, تو ذرا یہ بتائیے گا, جو ہم بات کر رہے ہیں کہ ریسٹورینٹس پارٹنرز ہیں, ہوم شیفس ہیں, اچھا ان کی پروگریس, اور خواتین انٹرپرینر کی بات کروں تو ان کو بااختیار بنانے, ظاہر ہے ہمیشہ امپروومنٹ کی گنجائش تو ہوتی ہے, اس کے لیے مزید کیا پلان ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں, ابھی ہمارے تقریباً 75% جو 5 سے 6 ہزار ہوم شیفس کام کریں, 75% کے آس پاس خواتین ہیں. اچھا. ان خواتین میں سے تقریباً 50% وہ ہیں جنہوں نے آج تک کبھی کوئی جاب نہیں کی یا کوئی ان کی انکم سورس نہیں تھی. تو فرسٹ ٹائم انٹرپرینرز ہیں وہ کام کرتے ہیں, تو ان کا پورا خاندان جو ہے وہ ساتھ مل کے ان کے ساتھ ہاتھ بٹاتے ہیں. تو وہ بھی ایک تھوڑا سا ان کو بھی ایک ایکسپیرینس ملتا ہے کہ ایک انٹرپرینرشپ کیسے چلتا ہے, بزنس کیسے چلتا ہے. سو وہ ایک بڑا ایک اچھا سچویشن ہے. اب اس میں ہم جو 2-3 چیزیں اور ایڈ کرتے ہیں جس کی وجہ سے ذرا خواتینوں کو تھوڑا سا اور بینیفٹ بھی ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ ہم ان کو بتاتے ہیں کہ جی آپ کی پرائسنگ کیسے کام کرتی ہے. مطلب کہ اگر آپ لیٹ سپوز آپ پراٹھا رول بیچنا چاہ رہے ہیں گھر سے, آپ نے کہا کہ میں اس کو $150 کا بیچوں گا, ہم وہاں پہ ان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کے آس پاس اسی سائز کا, اسی ٹائپ کا جو رول ہے یہ تقریباً 350 کا بکتا ہے, تو آپ 150 کا نہ بیچیں, آپ تھوڑے پیسے کما لیں. پی این ایل کیسے مینیج کرتے ہیں ہم اس میں تھوڑی سی ان کو گائیڈنس دیتے ہیں. پھر کیا ان کے پاس
کتنی ورائٹی ہونی چاہیے کھانے کی، اس کی بھی ہم گائیڈنس دیتے ہیں. پھر لونز ایکسیس اگر ان کو چاہیے وہ بھی ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کروا کے دیتے ہیں، کیونکہ ایک خاتون کو گھر بیٹھ کے اکیلا خود لون لینا ذرا مشکل ہے، بینک سے اتنا ایزی نہیں ہوتا. تو وہ فیسیلیٹیشن بھی ہم کرتے ہیں تاکہ وہ پھر اپنا بزنس اسٹیبلش کریں، اس بزنس کو بڑا کریں. بڑا کرنے کے بعد اس کو پھر ایک اور اپنے کسی اور فیملی ممبر کے ساتھ کسی اور جگہ پہ جا کے ایک اور آؤٹ لیٹ کھول لیں، پھر کسی تیسرا آؤٹ لیٹ کھول لیں. تو وہ ایک پورا ایکسپینشن اور کس طرح بزنس کو بڑا کرنا ہے وہ ایک تھوڑی سی فیسیلیٹیشن جو ہے وہ ہمارے تھرو ہو جاتی ہے. اٹس ناٹ جسٹ اے پلیٹ فارم، آپ ان کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں تو ایکسپینشن ہو رہی ہے. اینڈ فوڈ پانڈا alone is playing an integral part in Pakistan's GDP معیشت. مطلب this is very outstanding and I'm very surprised to hear all of this. آپ یہ بتائیے گا کہ جو رائڈرز ہیں ان کی آمدنی میں کیسے کردار ادا کر رہا ہے فوڈ پانڈا؟ تو ایک ہمارے تقریباً مہینے میں ہمارے ساتھ 35 سے 40 ہزار رائڈر کام کرتا ہے. اور یہ رائڈر جو ہے اس میں ہم نے ان کا بھی سروے اگین انہوں نے ڈاکٹر کاشف نے کیا. انہوں نے جب چیک کیا تو تقریباً 55 کے آس پاس کا فگر ہے، 55% کا، جنہوں نے کہا کہ ہماری آمدنی فوڈ پینڈا پہ کام کرنے کے بعد بڑھ گئی ہے. دوسرا یہ فیسلٹی ہے ان کو کہ وہ کہیں پہ بھی کبھی بھی کام کر سکتے ہیں. انہوں نے 1 گھنٹہ کام کرنا ہے، انہوں نے 30 دن لگاتار کام کرنا ہے، انہوں نے 12 گھنٹے کام کرنا ہے، انہوں نے 6 مہینے کام کرنا ہے، 6 مہینے نہیں کرنا. اچھا 8 گھنٹے والا کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ کوئی بھی نہیں. یہ ایک ریگولر جس طرح ایک مینوفیکچرنگ کی جاب ہوتی ہے، شفٹ سٹارٹ ہوتی ہے اور شفٹ اینڈ ہوتی ہے، اس طرح نہیں ہے. آپ اپنی شفٹ خود چوز کرتے ہیں. آپ کو رات کو کام کرنا ہے کیونکہ آپ دن میں پڑھ رہے ہیں، یا آپ کے دن میں کوئی اور جاب ہے، آپ نے شام میں کام کرنا ہے، آپ شام میں کام کر لیں. بس وہ شفٹ ایک ان کو ملی ہوتی ہے سب کو، وہ لوگ سلیکٹ کرتے ہیں. اب کوئی رہتا ہے لیٹس سپوز کراچی میں رہ رہا ہے، وہ رہتا ہے جوہر میں، وہ نہیں چاہتا کہ میں جا کے کرنگی میں کام کروں، وہ جوہر میں کام کرتا ہے. تو وہ اپنی شفٹ خود ہی چوز کرتے ہیں، اپنا ایریا بھی خود چوز کرتے ہیں. جی بالکل. اور ایک رائڈر جو ہے وہ آرام سے اگر 8 سے 9 گھنٹے ڈیلی کام کرے، 6 دن کام کرے ایک ہفتے میں، وہ 50,000 روپے کما لیتا ہے. اس کے ٹپس اس کے اوپر ہے، کیونکہ ٹپس تو ظاہر ہے وہ رائڈر کو ڈائریکٹ جاتی ہیں، وہ ٹپ جتنی بھی ملتی ہے اس کو وہ اس کے اوپر ہے. تو 50,000 آرام سے کما لیتا ہے. اگر آپ کو 37,500 ہماری منیمم ویج ہے سندھ کی، سملرلی باقی تقریباً سارے پورے پاکستان کی 35 سے 40 کے بیچ میں، تو ہم اس سے تقریباً 10 سے 15,000 روپے ایکسٹرا رائڈر اگر ہمارے پاس فل ٹائم کام کرے تو وہ کما لیتا ہے. اچھا اس رپورٹ کو دیکھتے ہوئے پاکستان میں فوڈ پینڈا کے ہم فیوچر کی بات کریں، اور آپ نے پھر کیا گول سیٹ کیے، کیا کی ٹیک اویز کیا ہیں؟ دیکھیں ابھی ہم ہیں 35 شہروں میں پاکستان کے. تو آپ 35 شہر دیکھ لیں جہاں پاپولیشن سب سے زیادہ ہے، وہاں سے شروع کریں کراچی سے لے کے نیچے. تو 35 شہروں میں ہم ابھی کام کر رہے ہیں. ان 35 شہروں میں ہر شہر میں ہمارے پاس فوڈ ڈیلیوری ہے، لیکن ہمارے پاس گروسری ڈیلیوری ہر شہر میں نہیں ہے ابھی. اچھا. ہمارا جو پینڈا مارٹ ہے جس کو ہم ڈاک ویئر ہاؤس، ڈاک سٹورز کہتے ہیں، وہ ابھی 7 شہروں میں، 7 سے 8 شہروں میں، 3 شہر اور لانچ ہو رہے ہیں. اس طرح ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارا جو پورا گروسری کا بزنس ہے پہلے وہ اسکیل ہو کے پورے 35 شہروں میں آ جائے. جب وہاں تک ہم پہنچ جائیں گے تو چوائس سب لوگوں کو مل جائے گی. اس کے بعد پھر ہم دیکھیں گے کہ اب یہ 35 سے 50 شہروں میں ہم نے کیسے لے کے جانا ہے. اچھا فوڈ پانڈا اپنی کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹیز کیسے پوری کر رہے ہیں؟ دیکھیں ملٹیپل چیزیں ہم کرتے ہیں. اب جب فار ایگزامپل رائڈر ہے ہمارے، رائڈرس کو انشورنس پرووائڈ کرنا وہ ہماری ڈیوٹی ہے. ہم انشورنس دیتے ہیں ان کو. پرسنل ایکسیڈنٹ انشورنس ہوتی ہے. اسمارٹ فون ان کا اگر آن دا جاب اگر چوری ہو جائے یا کچھ پرابلم ہو جائے تو وہ ہم کور کر کے دیتے ہیں. ان کی بائک کی انشورنس ہوتی ہے. ایسٹ بیسکلی جو ایسٹ ان کا جاب کرتے ہوئے استعمال ہوتا ہے اس کی ہم انشورنس دیتے ہیں. ہم پھر ان کو ساتھ ساتھ ڈسکاؤنٹیڈ ہماری پارٹنرشپس ہیں. آپ کو مینٹیننس کروانی ہے اپنی بائک کی، وہ ڈسکاؤنٹیڈ ملتی ہے. آئل چینج ڈسکاؤنٹیڈ ملتا ہے. سو ملٹیپل چیزیں جو ہم صرف یہ رائڈر کی اپنی بات کریں. بیانڈ دیٹ اگر ہم بات کریں تو ہم نے بہت فیسلٹی، اب جس طرح فلڈز آئے تھے پاکستان میں، وہاں پہ ہم نے بہت کنٹریبیوٹ کیا. ہم نے جو مڈل ایسٹ جو جو کرائسس چل رہا ہے اس کے اوپر ہم نے بہت کنٹریبیوٹ کیا. وہاں پہ ہم نے کروایا. کووڈ کے زمانے میں ہم نے تقریباً 1 ارب روپے جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کیا تھا ٹو دی اکانومی تھرو ملٹیپل ایکٹیویٹیز، جہاں پہ ہم نے سبسڈیز بڑھائیں. ہم نے ریسٹورینٹ سے کمیشن کم کیے. ہم نے ایکسٹرا لوگوں کو، کنزیومرز کو پے آؤٹ دیا، رائڈرز کو پے آؤٹ دیا. سو ملٹیپل ایونیوز ہیں جن کو ہم کانسٹنٹلی دیکھتے رہتے ہیں. اب نیکسٹ ہمارا یہ ہے کہ اب ہم رائڈرز کی بچوں کی ایجوکیشن پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں. لولی، ہاؤ نائس. سو تھینک یو سو مچ پراچا صاحب. اور آئی ریئلی اپریشیٹ کہ یہ اچھا جو ایک کہتے ہیں نا ایک پلیٹ فارم ہے، یہ کتنا ایکسپینڈ ہو رہا ہے اور اس میں کتنی چیزوں کا خیال رکھا جا رہا ہے. سو یہ سروسز ان کی بڑی زبردست ہیں. آئی ہوپ کہ یہ کنٹینیو رہے ان فیوچر. بالکل. تھینک یو ویری مچ. ہم جائیں چھوٹی سی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جناب. اور آج ذرا آپ کو ایک ایسی سپورٹ کی طرف آپ کا
ध्यान करवाते हैं, आप आइडेंटिफाई करते हैं कि जो शायद आपने पाकिस्तान में पहले कभी होते हुए ना ही सुनी हो। दुनिया भर में सर्फिंग के लिए माहिर कोचेज और आलिम मयार के बोर्ड्स की ज़रूरत होती है, लेकिन कराची में हॉक्स बे की बात की जाए तो हॉक्स बे पर माहिगीर ख़ानदान के नौजवान अतीकुर रहमान किसी कोच के बगैर और सिर्फ लकड़ी के एक बोर्ड पे, एक पट्टे के ऊपर तेज़ और तुंद लहरों पर सर्फिंग करते हमें नज़र आते हैं और बड़ी महारत से सर्फिंग करते हैं। चलें तो पहले हम आपको ज़रा दिखा देते हैं कि कितनी महारत से ये सर्फिंग कर रहे हैं। आइए देखते हैं। समंदर की लहरों से खेलने वाला खतरों का खिलाड़ी, लकड़ी के बोर्ड के सहारे तेज लहरों पर तवाजुन बरकरार रखने का माहिर, हॉक्स बे पर बुलेजी बीच का रिहायशी अतीकुर रहमान अज़्मो हिम्मत की मिसाल। खानदान माहीगीरी से वाबस्ता लेकिन बाहिम्मत अतीकुर रहमान कोच के बगैर प्रोफेशनल सर्फर बनने की जद्दोजहद में मसरूफ। अतीक अपने दोस्तों के साथ लकड़ी के टूटे हुए तख्ते ढूंढकर सर्फिंग के काबिल बनाते हैं और फिर लहरों पर सर्फिंग करके अपना शौक पूरा करते हैं। वसाइल की कमी के बावजूद अतीकुर रहमान में लहरों का मुकाबला करने का जुनून है और वो दिन दूर नहीं जब पाकिस्तान के सर्फर्स आलमी उफक पर जगमगाएंगे। तो दुनिया भर में तो हमने देखा है भाई सर्फिंग का बड़ा जुनून है और आज हमें कराची में भी 2 सर्फर मिल गए हैं, तो चले उनसे बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है अतीकुर रहमान और मतीनुल्लाह। थैंक यू सो मच, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। तो पहले तो ये बताइए, आप दोनों सर्फर हैं, कितने अरसे से कर रहे हैं? एक्चुअली वी आर बॉर्न, हम लोग बचपन से करते आ रहे हैं। पानी बिल्कुल ही साथ ही है, तो हम लोगों ने वहाँ से सर्फिंग स्टार्ट की। पानी को देखते, अपने बड़ों को देखते, तो हम लोगों ने देखा कि लहर आ रहे हैं, तो लहर के ज़रिए कुछ ना कुछ तो होगा, खेल का ज़रिया मुज़ाहिर तो होंगे। तो उस हिसाब से हम लोगों ने सर्फिंग करना स्टार्ट किया। बड़े से बड़ों को देखते हुए हम लोगों ने सर्फिंग किया। पहले हमारे पास बिल्कुल ही कार्बो टाइप के थे, फिर उसके ज़रिए हम लोग सर्फिंग की। फिर देखते इनटू द मीडिया, फिर देखा कि एक इंटरनेशनल स्पोर्ट है, इसको हम ले आना चाहते हैं इस मुल्क में और दिखाना चाहते हैं कि वी आर डूइंग समथिंग। और हम और एक क्रेडिट सोशल मीडिया को देते हैं, क्योंकि हमारे पहले की जनरेशन भी सर्फिंग करते थे, लेकिन उस वक्त सोशल मीडिया मौजूद नहीं था। तो सोशल मीडिया को यूज़ करते हुए हम बहुत शाइन हुए। यानी कि जब आपने अपनी वीडियो रील्स अपलोड की तो आपको अच्छा रिस्पांस मिला। जी। अच्छा, अब अतीक, आपने बताया कि आपने ऐसे देख के सीखा, आपने बड़ों को देखा, सोशल मीडिया सीखा। ये जो सर्फिंग बोर्ड होता है ये बड़ा एक्सपेंसिव होता है। सर्फिंग इज इटसेल्फ बड़ा महंगा शौक है। ये बोर्ड आप कहाँ से मिलता है और बाकी का गियर आपको कहाँ से मिलता है? बात की जाए इन द कराची और पाकिस्तान में तो ये इसका मिलना बहुत ही मुश्किल है, पर हम लोगों ने ढूंढा इसको जंक यार्ड के अंदर, ये ना सेकेंड हैंड मार्केट वगैरह में। यहाँ पर हम लोगों ने बहुत मुश्किल से इनको ढूंढा और जो भी ढूंढ के लेके आए, कुछ डैमेज वगैरह थे, फिर हम लोगों ने खुद अपने हाथ से रिपेयर किया। जो हमारी टीम है, कुछ अच्छे रिपेयर्स भी हैं, कुछ अच्छे सर्फर्स भी हैं, फिर उन लोगों ने देख के इसको अच्छी तरह के रिपेयर किया। फिर हम लोगों ने इसको पानी के अंदर लाया, फिर वी स्टार्ट सर्फिंग। अच्छा, तो मदीना, आपने मेंशन किया कि आपने देखा कि दुनिया भर में तो एज ए स्पोर्ट माना जाता है, तो आप लोगों की कोई टीम है अपनी? किस तरह आप चाहते हैं कि एज ए स्पोर्ट पाकिस्तान में बने? सबसे पहले मैं बुनियाद से बताना चाहता हूँ कि हमारा एक टीम है जो सारी प्लेटफॉर्म में आपको मिलेंगी, सर्फर्स ऑफ बुलेजी के नाम से। और बुलेजी अब्दुर्रहमान गोट है, जो इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन जो नाम है उसका, अब्दुर्रहमान गोट, और वहाँ के लोकल्स इसको कहते हैं बुलेजी। अच्छा। और बुलेजी का डिस्ट्रिक्ट लेवल एक फुटबॉल टीम भी है, और जिसका एक प्लेयर जो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसका नाम है उमेर अली। तो एक बहुत ही फेमस जगह है बुलेजी, और जो फ्रेंच बीच के बिल्कुल नज़दीक है। हमारा जो ग्रुप है, जो कम्युनिटी है, सर्फर्स ऑफ बुलेजी के नाम से फेमस है, और इसमें से तकरीबन हम 50 से ज़्यादा अफराद हैं और 14 साल से लेकर तकरीबन 25 साल तक इसमें मतलब बंदे शामिल हैं। तो अतीक, आप जिस तरह माशाल्लाह बड़ी अच्छी सर्फिंग करते हैं, आपने खुद ही से सीखा हुआ है, सेल्फ ट्रेंड है आप लोग, किसी इंटरनेशनल कोच ने कभी आप लोगों को रीच आउट किया हो कि हम आपको ट्रेन करते हैं, या आप किसको फॉलो करते हैं? किसको, मतलब कोई इंटरनेशनल बंदा है कोई स्पोर्ट के लिए? लाइक यू नो, तो बहुत सारे इंटरनेशनल बंदे हैं, क्योंकि स्पोर्ट है, स्पोर्ट में मैं देखता नहीं कंपेरिजन क्या होगा, मैं सबको देखता हूँ एक अच्छी नज़र से। जो यानी कि जो हमारे मशहूर जिन्हें हम फॉलो करते हैं, वो एक अमेरिकन सर्फर है जिसे हम 11x गोल्ड चैम्पियन भी है वर्ल्ड का, तो उसे कैली स्लेटर के नाम से है, और उसको भी फॉलो करते हैं। और ब्राज़ीलियन हैं, कुछ ऑस्ट्रेलियन हैं, इसको हम फॉलो करते हैं। फिर उनके ज़रिए हम लोगों ने सीखा कि कैसे होगा स्पोर्ट, फिर बहुत सारी चीज़ें हैं उनसे हम लोग सीख सेल्फ मेड इन दैट। लेकिन एक चीज़ मुझे बताइएगा कि अगर आप लोग चाहते हैं इंटरनेशनली इसका हिस्सा बनना, तो वो कौन से प्लेटफॉर्म है या कहाँ पर ये इसके इवेंट मुनक्किद होते हैं? इसके इवेंट्स होते हैं ओलंपिक्स में सबसे पहले,
ओलंपिक्स में बहुत अच्छी तरह होते हैं और WSL में होते हैं, वर्ल्ड सर्फिंग लीग्स चलता है सर्फिंग का, और एशियन सर्फिंग होती है, एशियन कोस्ट सर्फिंग होती है, ISA मतलब जो इंटरनेशनल सर्फिंग एसोसिएशन है वहाँ पर भी सर्फिंग होती हैं. We want to go there. बट पाकिस्तान में तो ये एज ए स्पोर्ट्स रिकॉग्नाइज नहीं है. तो उस तक पहुँचने के लिए बीच में क्या मराहिल है? वहाँ तक पहुँचने के लिए ओलंपिक्स तक पहुंचने के लिए, इंटरनेशनल इवेंट्स तक हमें मतलब हमारे पास टैलेंट है, हमें सपोर्ट चाहिए गवर्नमेंट से. हम अपील करते हैं कि गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करे. स्पोर्ट्स फेडरेशन पहले तो इसे एज ए स्पोर्ट है. अभी रिसेंटली जो अगर कोई आउटसाइडर आना चाहे, फर्स्ट करें मैं सीखना चाहता हूँ, तो फिर आप मुझे सपोर्ट करेंगे, मुझे सिखाएंगे? we need people in the community for engage us. सर अभी जो लियारी के लड़के कुछ थे नॉर्वे कप के लिए गए थे, जिन्होंने विनर की एक फाइनल, तो इसी तरह भी हम भी चाहते हैं कि हमें भी कोई सपोर्ट करे तो हम भी जाएं, जीत के आएँ. तो अभी तक वैसे कोई राब्ता, आपने कहा सोशल मीडिया पे क्योंकि रिकग्निशन मिली, तो राब्ते नहीं हुए किसी स्पोर्ट्स फेडरेशन कहीं से, स्पोर्ट्स मिनिस्टर? नहीं, यहाँ पर तो किसी के साथ नहीं. मैं चाहता हूँ कि वो लोग देखें, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के लोग देखें हमें, और जाने कि स्पोर्ट बोर्ड के लोग देखें, और इस स्पोर्ट को पाकिस्तान में लेके आएँ और इस स्पोर्ट को दिखाएं कि ये भी एक स्पोर्ट है. वी जस्ट वांट टू से कि हम आगे जाना चाहते हैं इस स्पोर्ट को लेकर. अच्छा, आई थिंक व्हाट यू कैन डू, आप एक काम ये कर सकते हैं, जैसे कि खास तौर पे जून जुलाई की छुट्टियां आती हैं, तो आप ऑनलाइन ये बता सकते हैं कि हम सिखा रहे हैं, हम ट्रेन कर रहे हैं, तो मे बी आपकी रीच मजीद इससे बढ़ सकती है. समर कैंप्स, कोई बूट कैंप इस तरह इनेकाद कर सकते हैं ना. चले, थैंक यू वेरी मच. अतीकुर रहमान और मतीनुल्लाह हमारे साथ मौजूद थे, और जरा नम होती थी, बहुत जरखेज है. आज से कोई आप देखिए 5 साल पहले तक जेवलिन थ्रो का भी किसी को नहीं पता था. तो जरा अगर हम इस तरह की जो फैंसी स्पोर्ट्स हैं और जो एडवेंचरस स्पोर्ट्स हैं इनको भी एक्सप्लोर करें, तो यहाँ पर बहुत टैलेंट मौजूद है. सोचिए हमारे पास एक और ओलंपिक्स में मेडल जीतने का मौका है अगर हम इन लोगों पर मेहनत करें, हमारे स्पोर्ट्स बोर्ड जो है, फेडरेशन जो है, वो इस चीज़ पर गौर करे. तो जनाब अब आ गया है वो टाइम जब हम आपको ये बताना चाहते हैं कि इस 14 अगस्त पर सिर्फ जश्न नहीं बल्कि एक नया मिशन है, और वो है कि आओ मिलकर बनाएं पाकिस्तान. ARY जिंदगी पर 14 अगस्त को आ रही है एक खुसूसी ट्रांसमिशन, जहां पर हमारे स्पेशल मेहमान होंगे और बात करेंगे वो 3 बुनियादी मसाइल पर. अच्छा, जो 3 बुनियादी मसाइल हैं वो हर पाकिस्तानी का मसला है, तालीम, सेहत और माली इस्तेहकाम. सो अगर ये जो टॉपिक्स हैं इनके बारे में आपकी कोई क्यूरी है, आप कुछ जानना चाहते हैं, तो फिर 14 अगस्त की जो लाइव ट्रांसमिशन होगी उसके दौरान आप कॉल कर सकते हैं और आप उस कॉल के थ्रू हमसे जुड़ भी सकते हैं. सो आओ मिलकर बनाएं पाकिस्तान, 14 अगस्त सिर्फ ARY जिंदगी पर आप ये ट्रांसमिशन देख सकेंगे. तो आओ मिलकर बनाएं पाकिस्तान. बिल्कुल. चले जी, तो इसी के साथ हमारे शो का भी वक्त हो गया. बिल्कुल जी, मुलाकात हुई कल आपसे 9:03 पे. तब तक अपना ख्याल रखिएगा. पाकिस्तान जिंदाबाद.